हाँ हाँ, अगर ये तो लॉ की बात स्टार्ट है है, तो फिर असल तो ये उनका ऑब्जेक्टिव ही यही है, ये तो स्टार्ट हो है। नहीं सकता सर, ये मैं भी यही हूँ। इंशाल्लाह हम सब होगा देखेंगे, इंशाल्लाह, ऐसा सब होगा, होगा। सब होगा। थोड़ा नहीं सब्र होगा करो, सर, सब होगा। मैं बिल्कुल भी उम्मीद नहीं। अल्लाह मालिक। पंखा बंद कर दो। चलो देखते हैं, अल्लाह बेहतर करेगा। हमने लास्ट क्लास में हॉथरॉन स्टडी किया था। हॉथरॉन स्टडी किसी को याद है? हॉथरॉन स्टडी में ये बताया था कि उन्होंने कुछ लोगों को सिलेक्ट किया था जिसके ऊपर वो स्टडी कर रहे थे। स्टडी में उन्होंने देखा कि वर्किंग कंडीशन को अगर हम इम्प्रूव करते हैं तो क्या एफिशिएंसी बढ़ती है। तो उन्होंने वर्किंग कंडीशन इम्प्रूव कर दी। वर्किंग कंडीशन कैसे इम्प्रूव की कि लाइटिंग बढ़ा दी। जब लाइटिंग बढ़ा दी तो फिर अच्छी लाइट के अंदर लोगों के लिए काम करना आसान था, तो एफिशिएंसी वाकई इम्प्रूव हो गई। फिर रिसर्चर ने सोचा कि हम इसको रिवर्स करके देखते हैं, हम लाइटिंग कम करते हैं। लाइटिंग कम करेंगे तो देखते हैं क्या होता है। तो उन्होंने लाइटिंग कम की, यहाँ तक कि कम करते करते वो मून लाइट की लाइट पे ले आए। इवन देन वर्कर्स की एफिशिएंसी बहुत अच्छी थी, वर्कर्स बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क के साथ काम कर रहे थे और प्रोड्यूस कर रहे थे एफिशिएंटली। तो इस चीज़ से थोड़े से साइंटिस्ट परेशान हो गए कि ये क्या हुआ। मतलब उनका तो एजम्पशन ये था कि हम जब वर्किंग कंडीशन इम्प्रूव करेंगे तो वर्कर विल वर्क हार्डर, प्रोडक्टिविटी बढ़ेगी, एफिशिएंसी बढ़ेगी। ये हुआ, लेकिन जब रिवर्स किया तब भी यही हो रहा था। व्हाट वाज द रीज़न? तो उन्होंने देखा और फाइंड आउट किया जब इसको, तो पता चला कि वर्कर्स जिन लोगों को सिलेक्ट किया गया इस रिसर्च के लिए, दे फेल्ट देमसेल्व्स वेरी इंपॉर्टेंट। और उन्होंने सोचा कि हम ऑर्गेनाइजेशंस के बहुत इंपॉर्टेंट लोग हैं, तो देयर फोर वी शुड परफॉर्म वेल सो दैट स्टडी शुड नॉट फेल। दे फेल्ट इट एज ए पर्सनल कमिटमेंट। तो एज ए रिजल्ट उन्होंने दोनों सूरतों में अच्छा परफॉर्म किया। तो यहाँ पे लाइटिंग वाज नॉट द फैक्टर विच अफेक्टेड देयर परफॉर्मेंस, इट वाज द इम्पोर्टेंस गिवन टू दैम। तो जब ये चीज़ रियलाइज किया हाथरॉन स्टडी में, then management scientists realized that motivation can play a key role in organizational performance and in workers performance। तो ये पहली मेजर स्टडी थी जिसको हम कहेंगे कि ये मोटिवेशन के ऊपर हुई। उसके बाद मैकग्रेगोर की थ्योरी एक्स है और थ्योरी वाई है। ये दो बेसिकली एजम्पशंस है। थ्योरी एक्स ये कहती है कि ऑर्गेनाइजेशंस में वर्कर्स नॉर्मली रिस्पॉन्सिबल नहीं होते। बाय नेचर वर्कर्स आर नॉट रिस्पॉन्सिबल, दे आर इररिस्पॉन्सिबल बाय नेचर। तो इसलिए उनको कंट्रोल करने की ज़रूरत है। और कंट्रोल करने के लिए ज़रूरी है कि अच्छा मैनेजर उनके ऊपर अपॉइंट किया जाए जो डिसिप्लिन के साथ उनसे काम ले, और उनके ऊपर विजिलेंस रखी जाए और उनको कंट्रोल किया जाए। अगर विजिलेंट नहीं होंगे मैनेजर्स तो वर्कर्स सही से काम नहीं करेंगे। ये एक थ्योरी है जिसको थ्योरी एक्स कहते हैं। दूसरी थ्योरी है थ्योरी वाई। थ्योरी वाई ये कहती है कि थ्योरी एक्स के अपोजिट है थ्योरी वाई। थ्योरी वाई की एजम्पशन ये कहती है कि वर्कर्स आर बेसिकली रिस्पॉन्सिबल बाय नेचर, and if they are given appropriate responsibility with appropriate gadgets and working environment, they will perform in normal circumstances। तो ये थ्योरी वाई है। मतलब ये दो थ्योरीज हैं जो कि वर्कर्स को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल की जाती हैं और आज भी इस्तेमाल की जाती हैं। बहुत सारे मैनेजर समझते हैं कि वर्कर्स जो है वो कोशिशों में होते हैं कि मैनेजर्स इधर उधर हो तो काम करना बंद कर दें। लेकिन दूसरे मैनेजर्स ये समझते हैं कि नहीं, वर्कर्स को अगर आप सुपरवाइज ना भी करें, उनको काम दे दिया जाए, उनको गोल पोस्ट दे दिए जाए, उनके केपीआईज डिफाइन कर दिए जाएं, तो वो फिर अपना काम जिम्मेदारी के साथ करते हैं, कमिटमेंट के साथ करते हैं। तो जो मैनेजर्स इस पर बिलीव करते हैं दे बिलीव इन थ्योरी वाई। जो मैनेजर इस पर बिलीव करते हैं कि नहीं, वर्कर्स बेसिकली
don't want to work and we have to supervise them very closely, they believe in theory X. आप कोई इसमें ये नहीं कर सकते कि थ्योरी एक्स ही सही है या थ्योरी वाई ही सही है. बोथ थ्योरीज आर करेक्ट, ठीक है, इन गिवन सर्कमस्टांसेस. तो इसलिए आपको ज़्यादातर लोगों का इंक्लिनेशन जब से नॉलेज वर्कर्स आए हैं थ्योरी वाई की तरफ आ गया है, लेकिन थ्योरी एक्स भी अपना वेट कैरी करता है. और थ्योरी एक्स की वजह से क्या होता है कि रिवार्ड एंड पनिशमेंट का सिस्टम रखा जाता है. ऑर्गेनाइजेशंस में स्टिल रिवॉर्ड और पनिशमेंट का सिस्टम, और थ्योरी वाई में रिवॉर्ड है एंड एब्सेंस ऑफ पनिशमेंट है. यानी ये कि रिवॉर्ड है और एब्सेंस ऑफ रिवॉर्ड है. अगर कोई अच्छा काम करता है उसको रिवॉर्ड करते हैं, जो अच्छा काम नहीं करता है उसको कोई रिवॉर्ड नहीं देते, इनको पनिशमेंट भी नहीं देते. तो ये बेसिकली थ्योरी वाई के अंदर है. अच्छा, तो इसमें जाहिर है कि आप वर्कर्स को जब अथॉरिटी देंगे, उनको डेलीगेट करेंगे, उनको एम्पावर करेंगे, तो फिर थ्योरी वाइज ज़्यादा एप्लीकेबल नज़र आएगी. जब आप उन्हें एम्पावर ही नहीं करेंगे तो आपको जाहिर है कि इतनी एम्पावरमेंट नहीं है, तो फिर आपको थ्योरी एक्स ज़्यादा नज़र आएगी. अच्छा, उसके बाद जो चीज़ डिस्कस की गई है वो है मैनेजमेंट साइंस थ्योरी द वे वी यूज़ इट टुडे. तो उसके अंदर एक तो चीज़ है क्वांटिटेटिव मैनेजमेंट एंड मैथमेटिकल टेक्निक्स. आजकल एनालिसिस बहुत आ गया है बिजनेस मैनेजमेंट में. क्वांटिटेटिव टेक्निक्स यानी स्टैटिस्टिक्स, सिक्स सिग्मा, ये चीज़ें बहुत यूज़ की जाती हैं क्वालिटी में भी और अदर स्फीयर्स ऑफ द बिजनेस में. तो मैथमेटिक्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है. जो आप सॉफ्टवेयर भी यूज़ कर रहे होते हैं उसके बैकग्राउंड में मैथमेटिकल फॉर्मूलाज होते हैं और मैथमेटिकल इक्वेशंस होती हैं. तो मैथमेटिक्स का यूज़ बहुत ज़्यादा है और स्टैटिस्टिक्स तो बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं. जैसे मिसाल के तौर पे किसी प्रोडक्शन फैसिलिटी के ऊपर जब आपको ये देखना होता है कि भाई आप जो प्रोडक्शन कर रहे हैं वो कितने उसके अंदर डिफेक्ट फ्री हैं और कितने डिफेक्टिव हैं, तो जाहिर है कि ज़्यादातर जो टेस्टिंग होती है वो डिस्ट्रक्टिव टेस्टिंग होती है, यानी कि पीस को डिस्ट्रॉय करके ही टेस्ट कर सकते हैं कि वेदर द पीस इज़ गुड और नॉट. तो ऑफ कोर्स यू कैन नॉट डू 100% टेस्टिंग. तो फिर आप सैंपल लेकर के स्टैटिस्टिकल टेस्टिंग करते हैं और जो सैंपल का रिजल्ट आता है उसको आप एम्प्लॉय करते हैं पूरे पॉपुलेशन के ऊपर, पूरे लॉट के ऊपर. तो वहाँ पे भी स्टैटिस्टिक्स इन्वॉल्व होती है. उसके अलावा फिर जो क्यूइंग थ्योरी है उसके अंदर भी स्टैटिस्टिक्स इन्वॉल्व होती है. क्यूइंग थ्योरी क्या है कि अगर आपने कभी देखा होगा मैकडोनल्ड में गए होंगे तो वहाँ पे क्यू लगता है और क्यू लगाकर आप चीज़ें ख़रीदते हैं. आप बैंक में जाएं तो वहाँ पे भी आप क्यू लगाते हैं. नादरा में जाएं तो वहाँ पे भी आप क्यू लगाते हैं. अच्छा, क्यू को जो लोग मैनेज करना चाहते हैं उसको प्रॉपर स्टडी करते हैं. जैसे सबसे पहले क्यू को मैनेज किया था और स्टडी किया था मैकडोनल्ड ने. मैकडोनल्ड्स ने क्या किया, देखा कि मुख्तलिफ टाइम के ऊपर उनके पास मुख्तलिफ कस्टमर्स आते हैं. नंबर ऑफ कस्टमर्स आर डिफरेंट एट डिफरेंट टाइमिंग. सैटरडे इवनिंग बहुत बिजी होता है, सैटरडे आफ्टरनून बहुत बिजी होता है, संडे आफ्टरनून बहुत बिजी होता है, फ्राइडे आफ्टरनून भी बिजी होता है, इवनिंग भी बिजी होता है, और इसी तरीके से मंडे ट्यूसडे थोड़ा डल जाता है. तो डिफरेंट टाइमिंग्स में डल हो जाता है कस्टमर के इंटरेस्ट. डिफरेंट टाइमिंग्स पे बहुत एक्टिव हो जाते हैं, डिफरेंट टाइमिंग्स पे डिफरेंट डेज में ये बहुत एक्टिव हो जाते हैं, डिफरेंट डेज में वो स्लो हो जाता है कस्टमर का फुटफॉल. अब ना क्वेश्चन राइजेस कि वो कितने एम्प्लॉयज़ को हायर करें ताकि अपने कस्टमर को बेहतर सर्विस दे सकें और वो कॉस्ट इफेक्टिव भी हो. क्योंकि अगर वो फुल डिप्लॉयमेंट करें, हर वक्त सारे एम्प्लॉयज़ को हायर करके रखें, तो कस्टमर ज़रूरी तो नहीं उतने आए. उसके लिए उन्होंने फिर हर दिन हर जो उनका बिजी डेज थे उसके ऊपर उन्होंने स्टडी किया कि कितने कस्टमर आ रहे हैं. कोई पर्टिकुलर डे है लाइक 25 दिसंबर या इस तरह के जो उनकी छुट्टियों के दिन होते हैं उसमें भी स्टडी किया कि कितने कस्टमर्स आ रहे हैं, किन टाइमिंग्स में आ रहे हैं. और फिर उस डेटा को उन्होंने डेटाबेस बना करके ये एनालाइज किया कि हमारे कस्टमर का फुटफॉल डिफरेंट डेज और डिफरेंट आवर्स में ये होता है.
اسی لیے جب آپ جائیں گے میکڈونلڈ پہ تو آپ دیکھیں گے کہ ان کے فرنٹ پہ بہت سارے ٹرمینلز ہوں، بٹ دے آر ناٹ ایکٹیو آل دا ٹائم، یعنی سارے ٹرمینلز اوپن نہیں ہوتے، کبھی صرف ایک ٹرمینل اوپن ہوتا ہے، کبھی دو ٹرمینل اوپن ہوتا ہے، کبھی تین ٹرمینل ہوتا ہے کمپیوٹر کا اوپن، کبھی سارے ٹرمینل اوپن ہوتے ہیں۔ اچھا، جتنے ٹرمینلز اوپن ہوتے ہیں اتنے ہی بیک اینڈ پہ امپلائیز بھی کام کر رہے ہیں، کیونکہ آپ ٹرمینل اوپن کر کے آرڈرس تو لے لیں گے، پیمنٹ لے لیں گے آپ، بٹ یو ہیو ٹو سرو دیم کوئکلی، اور میکڈونلڈ کی پالیسی ہوتی ہے کہ کسٹمر کو 8 to 10 منٹس میں سرو کر دیں، اینڈ نارملی دے ڈو سو۔ اس کا طریقہ یہی ہے کہ کیو اسٹڈی کرنے کے بعد وہ ہر ڈے پہ ہر ٹائمنگس کے اوپر ڈفرینٹ نمبر آف امپلائیز کو ڈپلوائے کرتے ہیں، اور اسی وجہ سے ان کے آورلی ورکرز زیادہ کام کرتے ہیں۔ تو جن آور میں ان کو زیادہ ورکرز چاہیے ہوتے ہیں وہ زیادہ ورکرز کو کال کر لیتے ہیں، جن آور میں ان کو کم کم ورکرز چاہیے ہوتے ہیں اس میں کم ورکرز کو کال کرتے ہیں۔ تو اس طریقے سے ان کا آپریشن ایفیشینٹ ہوتا ہے۔ اچھا، پہلے بینک میں کیو مینجمنٹ واز ویری پور، تو بینکس نے دیکھا کہ ہمارے پاس کسٹمرز آتے ہیں، ویٹ کرتے ہیں اپنے سروس کے لیے، اینڈ دے گیٹ انوائٹ، تو انہوں نے میکڈونلڈ سے بینچ مارکیٹ، میکڈونلڈ از اے ریسٹورینٹ، وہ بھی ریٹیل ہے، بینک از ناٹ اے ریسٹورینٹ، بینک از اے بینک بٹ وہ بھی ریٹیل ہے، تو انہوں نے کراس انڈسٹری بینچ مارکنگ کی، یعنی ایک دوسری انڈسٹری کے بیسٹ پریکٹسز کو لے کر کے اپنے یہاں کاپی کی۔ اب آپ دیکھتے ہوں گے کہ بینکس کے اندر بھی ٹرمینلز لگے ہوئے ہوتے ہیں، 1 2 3 4 ٹرمینلز لگے ہوئے ہیں، کبھی صرف 2 ٹرمینل کے پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کبھی 3 ٹرمینلز کے لوگ پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، کبھی سارے ٹرمینلز کے پیچھے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، کیشیئرس اور سروس پرووائڈرز، وہ اس لیے کہ جب نمبر آف کسٹمرز بڑھ جاتے ہیں بینک میں ٹو ہینڈل دیم، وہ اپنے ٹرمینلز بڑھا دیتے ہیں۔ یہ ہے کیوئنگ تھیوری، کہ کیو کو کیسے مینیج کریں، کیونکہ کیو کو اگر آپ مینیج نہیں کریں گے اپنے کسٹمرز کو، دین واٹ ہیپنس کہ یہ میس اپ ہو جاتا ہے، پھر ایک نگیٹو سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے، ان پلیزنٹ سچویشن کریٹ ہو سکتی ہے، اور کسٹمرز کے اوپر آپ کا بیڈ امپیکٹ پڑ سکتا ہے۔ یہ تھیوری کہلاتی ہے کیوئنگ تھیوری۔ اس کے علاوہ کوانٹیٹیو مینجمنٹ میں ایک کیوس تھیوری بھی ہے۔ کیوس تھیوری یہ ہے کہ دنیا میں جو چیزیں ہیں ہیپزرڈ ہیں، ایونٹس رینڈم ہیں، اور ویریبلز جو ہے وہ کسی خاص طریقے سے آرگنائز نہیں، تو کیونکہ آرگنائزیشن میں آپ دیکھ رہے ہیں کیوس کس طرح کے لوگ آ رہے ہیں جا رہے ہیں، کبھی مشینری بریک ڈاؤن ہو رہی ہے، کبھی آپ کو کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کوئی ایسے نوٹیفیکیشن آ رہے ہیں جس کے اندر آپ کے اوپر فائن لگ رہا ہے، کبھی اکنامی چینج ہو رہی ہے، کبھی سوشل ویلیوز چینج ہو رہی ہیں، کبھی آپ کی ٹیکنالوجیکل فورسز چینج ہو رہی ہیں، کبھی پولیٹیکل انوائرمنٹ چینج ہو رہا ہے، تو یہ سب مل کر کے کبھی کمپٹیٹرز نئے آ جاتے ہیں مارکیٹ کے اندر، تو یہ سب مل کر کے ایک کیوس کریٹ کرتے ہیں۔ تو آرگنائزیشن کا کام یہ ہے کہ اس کیوس میں سے پیٹرن کریٹ کریں، اب پیٹرن کریٹ کر کے اپنے آرگنائزیشن کو مینیج کریں۔ کیوس تھیوری کا بہت امپورٹنٹ رول ہے، کیونکہ آپ کو اپنے ارد گرد جو کیوس نظر آ رہا ہے اسی کے اندر پیٹرن فائنڈ آؤٹ کر کے یو ہیو ٹو ڈیولپ اسٹریٹجی فار یور آرگنائزیشن۔ اس کے بعد جو چیز ڈیولپ ہوئی دیٹ از آپریشنز مینجمنٹ۔ آپریشنز مینجمنٹ میں آپ نے دیکھا کہ وہ مختلف طریقے سے جو ہے آپ اپنے آپریشنز میں میتھمیٹیکل ماڈلنگ لے کر کے آئے، جیسے مثال کے طور پہ اپنے ویئر ہاؤسز آپ نے کہاں پہ بنانے ہیں، اپنی پروڈکشن فیسلٹیز کہاں پہ بنانی ہے، تو یہ سب چیزیں جو ہے نا آپریشنز ریسرچ کے ذریعے ہوتا ہے، اور جو آپ کی کمپنی کے آپریشنز ہیں اس کو اسٹینڈرڈائز کرنے کے لیے یو نیڈ ٹو ڈیولپ رولس ریگولیشن اینڈ پالیسیز، تب پھر آپ آپریشنس کو زیادہ افیکٹولی مینیج کر سکتے ہیں، ہارمونائز وے میں مینیج کر سکتے ہیں۔ ادروائز دنیا کے تمام کنٹریز میں ڈفرینٹ طریقے سے پریکٹسز ہوں گی، اور پھر آپ کی جو آرگنائزیشن ہے اس کا ایک یونیفائڈ امیج یا برانڈ نہیں ڈیولپ ہو سکے گا، اینڈ کسٹمرز ول گیٹ کنفیوزڈ۔ پھر ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کا زمانہ آیا۔ ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کا زمانہ کیسے آیا کہ پہلے سب سے پہلے زمانہ تھا کوالٹی کنٹرول کا۔ یہ کوالٹی میں کچھ لوگ کام کرتے تھے، وہ جا کر کے انہوں نے کہا کہ بھائی وہ کچھ آئٹمس لیتے تھے، پک کرتے تھے، چیک کرتے تھے، اور اس کے بعد پھر اس کو اگر پلاٹ وہ دیکھتے تھے کہ لاٹ کے کچھ سیمپلس ٹھیک نہیں ہیں تو پورا لاٹ ریجیکٹ کر دیتے تھے، مشین بند کر دیتے تھے۔
اور کہتے تھے جب یہ ریپیئر ہوگا تو پھر یہ چلے گی. یہ کوالٹی کنٹرول کا زمانہ تھا. پھر کوالٹی ایشیورنس کا زمانہ ہے. دیکھیے کوالٹی کنٹرول کے زمانے میں پرابلم کیا ہوتی تھی کہ جب پورا فنش گڈس بن جاتے تھے, پورا ٹیلی ویژن بن جاتا تھا, پھر اسے چیک کرتے تھے, آن کرتے تھے, اگر وہ نہیں چلتا تھا پورا لاٹ ریجیکٹ کرتے تھے. یو کین انڈرسٹینڈ کہ 4-5 ٹیلی ویژن کو چیک کر کے آپ 1000 ٹیلی ویژن کو ریجیکٹ کر دیں گے. دیٹ واز کاسٹلی. تو کوالٹی ایشورنس کے زمانے میں کیا ہوا کہ بھائی وہ کہتے ہیں کہ ٹیلی ویژن میں جو پرابلم آتی ہے وہ کسی ایک کمپوننٹ کی وجہ سے آتی ہے, لیکن ہم پورا ٹیلی ویژن ریجیکٹ کر دیتے ہیں. اٹ از ناٹ گڈ. اس لیے ہمیں کمپوننٹس کو کوالٹی ایشورنس کرنی چاہیے. کمپوننٹس کو چیک کرنا چاہیے ویدر دے آر کریکٹ اور ناٹ. پھر کمپوننٹس ٹھیک ہوں گے تو ٹیلی ویژن بھی ٹھیک اسمبل ہو جائے گا. یہ کوالٹی ایشورنس کا زمانہ تھا. پھر اس کے بعد ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کا زمانہ آ گیا, جس کے اندر پوری آرگنائزیشن کوالٹی کے لیے رسپانسبل ہو گئی اور کوالٹی کا ڈپارٹمنٹ ایز سچ ختم کر دیا. کوالٹی کے لیے مینٹیننس والا بھی ذمہ دار ہے اور پروڈکشن والا بھی ذمہ دار ہے, اور کیا کہتے ہیں آرگنائزیشن کے دوسرے لوگ بھی کوالٹی کے لیے ذمہ دار ہیں. تو یہ ٹوٹل کوالٹی مینجمنٹ کہلاتا ہے. پھر اس کے بعد مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم آیا. آپ کو پتہ ہے کہ مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کے ذریعے آپ انالیسس کرتے تھے کہ آرگنائزیشن کے اندر کیا چیزیں آ رہی ہیں, کون سا ڈیٹا آ رہا ہے, اس ڈیٹا کو آپ کس طرح سے انفارمیشن میں کنورٹ کرتے تھے, پھر اس کو کس طرح سے آپ یوزفل وے میں یوز کرتے تھے فار ڈیولپمنٹ آف اسٹریٹجی اینڈ ٹیکنگ ادر ڈیسیجنس ایٹ ٹیکٹیکل لیول. تو مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کا زمانہ تھا. پھر اس کے بعد مینجمنٹ انفارمیشن سسٹم کے بعد اب جو آ گیا ہے وہ آ گیا ہے ڈیسیجن سپورٹ سسٹم, ڈی ایس ایس. ڈیسیجن سپورٹ سسٹم میں کیا ہے کہ آپ کو ڈیٹا بیس سے اس طرح سے انالیسس ملتی ہے کہ اس کی بیسس پہ آپ اپنا انٹیوشن یوز کر کے ڈیسیجن لے سکتے ہیں. یعنی کچھ ڈیٹا بیس آپ کو انالیسس کر کے دیتا ہے اور باقی پھر آپ اس کے بیسس پہ ڈیسیجن لیتے ہیں. اب آ گیا ہے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس انیبلڈ ڈیسیجن سپورٹ سسٹم, جس میں کہ آپ کو بیسیکلی بہت سارے ای آر پیز آ گئے ہیں. جیسے آپ کو اوریکل فائنینشیل ہے, دیٹ از انٹرپرائز ریسورس پلاننگ کا سافٹ ویئر ہے. پھر ایس اے پی ہے, وہ بھی ای آر پی کا سافٹ ویئر ہے. اس کے اندر ڈفرینٹ ماڈیولز ہوتے ہیں, ہیومن ریسورس کے, پروکیورمنٹ کے, سپلائی چین کے, مارکیٹنگ کے, فائنانس کے, تمام ڈپارٹمنٹس کے ماڈیول ہوتے ہیں. یو پرچیز دیٹ ای آر پی اور یو آر پی پہ آپ امپلیمنٹ کرتے ہیں آرگنائزیشن میں. ای آر پی از ایکسپینسو. ایس اے پی may be as much expensive as 2 billion rupees for an organization, لیکن وہ چونکہ اس کی امپورٹینس ہے اس لیے آرگنائزیشن سپلائی کرتے ہیں. اس کے اندر ایشو یہ آتا ہے کہ اگر آپ کی آرگنائزیشن کی ریڈینس نہیں ہے, یعنی آپ کی آرگنائزیشن تیار نہیں ہے ای آر پی کو امپلیمنٹ کرنے کے لیے, لوگ ٹرینڈ نہیں ہیں, تو لوگ ای آر پی امپلیمنٹ تو کر دیتے ہیں لیکن اس کو آپٹیملی یوز نہیں کرتے. اور پھر ایک ایشو یہ بھی آتا ہے ان کے اندر ورژنس کا ایشو آتا ہے کہ آپ نے ایک ایکسپینسو سافٹ ویئر لے لیا, سافٹ ویئر کو امپلیمنٹ کر دیا, اس کے بعد اس کا نیا ورژن آ گیا. نیا ورژن میں ایسے فیچرز ہیں کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ہمیں بھی اس کو یوز کرنا چاہیے, بٹ وین یو وانٹ ٹو پرچیز دوز ورژنس so that becomes more expensive, so that becomes a typical difficult decision. تو اب اس کو اوور کم کرنے کے لیے اور یوزرز زیادہ اس کو یوز کریں, اب پاس آ گیا ہے, پلیٹ فارم ایز اے سسٹم. ساس آ گیا ہے, سافٹ ویئر ایز اے سسٹم. اس کا کیا مطلب ہے کہ آپ کو پورا پلیٹ فارم مل جاتا ہے, اس میں کلاؤڈ بھی ہوتا ہے, آپ اسٹوریج بھی کر سکتے ہیں, آپ پوری دنیا سے کہیں ایکسیس بھی کر سکتے ہیں, اور ان کی کمپیوٹیشنل فیسلٹیز اور سافٹ ویئر کو آپ پوری دنیا سے کہیں پہ بھی یوز کر سکتے ہیں. اور جتنے آپ یوزر لائسنس لیتے ہیں اس کے حساب سے آپ اسے فیس پے کرتے ہیں. اور اس کی فلیکسیبلٹی کیا ہے کہ اگر آپ کو پسند نہیں ہے تو آپ سے سوئچ کر کے دوسرے پلیٹ فارم پہ چلے جائیں. تو اس کے اندر رسک کا میٹر کم ہے. تو یہ پلیٹ فارم ایز اے سروس ہے, یہ ایزی ٹو یوز بھی ہے, فلیکسیبلٹی بھی ہے, اور اس کے اندر اپ گریڈ کی کاسٹ نہیں ہے. وجہ اس کی یہ کہ پلیٹ فارم کو وہ خود ہی اپ گریڈ کرتے رہتی ہے کمپنی, تو آپ کو ہمیشہ اپ گریڈڈ ورژن ملتا ہے. جیسے مثال کے طور گوگل ایک پاس ہے, پلیٹ فارم ایز اے سروس ہے, اس کے اندر بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ آپ یوز کر سکتے ہیں, اور بہت ساری سروسز فری ہیں, بہت ساری سروسز پیڈ ہیں. جیسے میں اس وقت آپ کو میٹ پہ پڑھا رہا ہوں, یہ بھی ایک پلیٹ فارم ہے جو کہ مجھے ایز اے سروس اویلیبل مل رہی ہوئی ہے,
और उसकी एनईडी ने फीस पे की हुई है। इसी तरीके से आपको कोई पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर चाहिए तो वो अवेलेबल है आपको, सॉफ्टवेयर एज ए सर्विस। तो ये इस वजह से आप लोगों को अब ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी है। फिर इसमें उन्होंने टोयोटा प्रोडक्शन सिस्टम का जिक्र किया है। टोयोटा प्रोडक्शन सिस्टम इज बेसिकली जीरो वेस्ट सिस्टम, उनके सिस्टम में वेस्ट नहीं है। और उन्होंने लीन रेवोल्यूशन पैदा की, यानी लीन मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हैं और मूदा के कॉन्सेप्ट को यूज़ कर रहे हैं। मूदा का मीन्स रिमूवल ऑफ वेस्टेज। कोई भी ऐसा एक्शन, कोई भी ऐसा प्रोसेस जिसमें कस्टमर के लिए वैल्यू एडिशन नहीं हो रही है, उसको वो मूदा कहते हैं, उसे वो वेस्ट कहते हैं। अंदेश है कि इसको नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये एक बहुत बड़ी रेवोल्यूशन आई है। अभी मैं 5 मिनट का ब्रेक ले रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह ताला आप से बात कर रहा हूँ। ये कहाँ गायब हो गया डैनियल? अब मेहदी साहब को देखो मरियम। यस सर, मैं चेक करती हूँ।
हेलो सर. अस्सलाम वालेकुम. जी वालेकुम सलाम. वालेकुम अभी सलाम। क्या हुआ फारूक? मैंने कॉल की थी सर मेहदी के नंबर पे. तो वो मेरे ख्याल से नमाज पढ़ रहे थे, उनके फादर ने फ़ोन पिक किया था, मैंने मैसेज ड्रॉप कर दिया है. लेट्स सी. आप पूछ रहे थे मेहदी साहब का, इसलिए मैंने. बहुत बहुत शुक्रिया फारूक. ठीक है, गुड. ठीक है ओके. सर. तो टॉकिंग अबाउट मैनेजमेंट के बारे में मैं आपको बता रहा था कि लेटेस्ट क्या चीज़ें चल रही हैं. ये सब चीज़ें इंपॉर्टेंट है. और आपके बुक में चूंकि ये chaos theory और ये सारी चीज़ें ब्रीफली हैं, सिर्फ नाम ही लिखा हुआ है उनका, तो मैंने थोड़ा सा एक्सप्लेन कर दिया आप लोगों को. लेकिन ये कि आप लोगों को ये सब पता होना चाहिए कि भाई ये दुनिया में क्या चल रहा है. उसके बाद ऑर्गेनाइजेशनल एनवायरनमेंट थ्योरी में एक और थ्योरी है जिसको कहते हैं हम ओपन सिस्टम व्यू. देखिए, दुनिया आपने पढ़ा होगा प्रिलिमिनरी क्लासेस में सिस्टम कॉन्सेप्ट्स. सिस्टम क्या होता है? सिस्टम एक इनपुट लेता है, प्रोसेस करता है और आउटपुट करता है, एंड आउटपुट इज फिनिश गुड्स. अच्छा, जो चीज आपके अंडर फोकस होती है दैट इज सिस्टम. रेस्ट ऑफ द थिंग्स आर सराउंडिंग्स. जैसे मिसाल के तौर पे आप किसी लेबोरेटरी में रिसर्च कर रहे हैं. आप रिसर्च कर रहे हैं तो लेबोरेटरी में और लोग भी रिसर्च कर रहे हैं, लेकिन आप जो रिसर्च कर रहे हैं उसमें एक बीकर इंक्लूड है, एक थर्मामीटर इंक्लूडेड है और कुछ लिक्विड्स इंक्लूडेड हैं. तो आपका ये सिस्टम है. बाकी सारी चीजें जो है वो सराउंडिंग्स है. तो इसको इस तरह से लेने से फायदा ये होता है, जब आप सिस्टम्स थिंकिंग करते हैं तो आपका एरिया ऑफ फोकस आइडेंटिफाई हो जाता है. और इंडस्ट्रीज में भी आपको सिस्टम को डिफाइन करना पड़ता है. और मुख्तलिफ मैनेजर्स के सिस्टम्स की बाउंड्री डिफरेंट होती है. जैसे प्रोक्योरमेंट मैनेजर के सिस्टम की बाउंड्री उसका डिपार्टमेंट है और वेयर हाउस है और उसके वेंडर्स भी हैं जो कि ऑर्गेनाइजेशन से बाहर हैं, प्लस जो डिफरेंट डिपार्टमेंट से रिक्विजिशंस आती हैं वो भी उसके सिस्टम की बाउंड्री में आता है. लेकिन मार्केटिंग डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है या फाइनेंस डिपार्टमेंट में क्या हो रहा है, जनरली उसके सिस्टम का पार्ट नहीं है. और कोई भी सिस्टम या तो ओपन सिस्टम होता है या क्लोज सिस्टम होता है. ओपन सिस्टम वो सिस्टम होता है जिसके अंदर में सिस्टम के अंदर कुछ चीजें आ सकती हैं, सिस्टम से बाहर कुछ चीजें जा सकती हैं. और क्लोज सिस्टम वो सिस्टम होता है जो टाइटली क्लोज्ड होता है, जिसमें अंदर से कोई चीज बाहर नहीं जा सकती और बाहर से कोई चीज अंदर नहीं आ सकती. और इस तरह का क्लोज सिस्टम को परसीव करना मेंटली इज वेरी डिफिकल्ट, क्योंकि हर सिस्टम के कुछ चीजें बाहर जाती हैं, कुछ चीजें उसके अंदर आती हैं. आप एक ट्री को भी देखते हैं कि ये ट्री मेरा सिस्टम है. तो ट्री जो है, अगर आपका सिस्टम है तो वो तो पानी ले रहा है अपने जड़ों से, जो कि आउटसाइड द सिस्टम है. एयर भी ले रहा है एनवायरनमेंट से, जो आउटसाइड योर सिस्टम है. तो इसलिए ट्रूली क्लोज सिस्टम फाइंड आउट करना बहुत मुश्किल है. लेकिन सिस्टम थिंकिंग का फायदा ये होता है कि आपका एरिया ऑफ फोकस डिफाइन हो जाता है. I will focus on these things. This is my system, and my performance is related to this system. सिस्टम थिंकिंग से ये फायदा होता है कि आप डीफोकस होने से बच जाते हैं, उन कामों से बच जाते हैं जिनको आपको करने की जरूरत नहीं है, ना आपके जॉब की रिक्वायरमेंट है. तो ये फायदा है सिस्टम थिंकिंग. आई होप यू अंडरस्टैंड दिस. उसके बाद एंट्रोपी का कॉन्सेप्ट दिया हुआ है. एंट्रोपी का कॉन्सेप्ट बेसिकली तो आप लोगों ने पढ़ा होगा फिजिक्स में. अगर आपने से फिजिक्स पढ़ी है किसी ने इंटर में, तो वहां पे एंट्रोपी का कॉन्सेप्ट डिस्कस किया जाता है, जिसमें ये हम कहते हैं कि भाई किसी भी चीज़ की एफिशिएंसी 100% नहीं होती है, बल्कि कुछ ना कुछ उसका एनर्जी लॉस होता है, हीट लॉस होता है, जिसकी वजह से किसी भी प्रोसेस की वजह से एंट्रोपी इंक्रीज हो जाती है. अच्छा, तो यहाँ पे ये कह रहे हैं क्लोज्ड
کوئی بھی کلوز سسٹم جو ہے وہ اپنے کنٹرول کو سسٹین نہیں کر سکتا، اور کنٹرول کو سسٹین نہیں کر سکتا، اس وجہ سے یہ ڈیزالو ہو جاتا ہے اور ڈس انٹیگریٹ ہو جاتا ہے. دیکھیے یہ انٹروپی کی ڈیفینیشن ہے. ایک کلوز سسٹم اپنے آپ کو مینیج نہیں کر سکتا، کنٹرول نہیں کر سکتا، اور ایز اے ریزلٹ ڈیزالو ہو جاتا ہے، ڈس انٹیگریٹ ہو جاتا ہے. تو آپ بھی اگر آرگنائزیشن میں بالکل ایز اے کلوز سسٹم کام کریں کہ جناب میں پروکیورمنٹ مینیجر ہوں، یہ میرا آفس ہے، بس میں یہیں پہ کام کروں گا، باقی لوگ کیا کر رہے ہیں آئی ایم لیسٹ bothered about that. You cannot do that. Why? Because you are working in an open system. آپ کے سسٹم باؤنڈری چلے پھر بھی آپ لوزلی ڈیفائن کر سکتے ہیں، بٹ یو ہیو لاٹ آف انٹریکشن ود یور ایکو سسٹم، ود یور سراؤنڈنگس، اینڈ دیٹ یو نیڈ ٹو ایکنالج اینڈ انڈرسٹینڈ اینڈ ایکٹ اکارڈنگلی. تب پھر آپ کا جو ڈپارٹمنٹ ہوگا یا آپ کی جو جاب ہوگی وہ صحیح رہے گی اور سسٹینیبل رہے گی. Then came contingency theory. کنٹینجنسی کا مطلب ہوتا ہے ڈپینڈنٹ ٹو. السلام علیکم مہدی صاحب. وعلیکم السلام سر. وہ میں نے گروپ میں 7 PM دیکھا تو میں ایزی ہو گیا بالکل، اور میرے گھر میں کام چل رہا ہے نہیں تو نہیں آئی یار، یہ ایم آن پلیز موبائل. آئندہ کے لیے نوٹ کر لیجیے، سیٹرڈے از 5 to 7 اینڈ سنڈے از 3 to 5. تو وہ 7 PM پتہ نہیں کیا میں نے میسج دیکھ کے میں نے غلطی سے کر لیا، میں نے سر سوری سر. اور 5:15 ہے ایکچولی سیٹرڈے، 5 بجے نہیں بلکہ 5:15. اوکے سر، تھینک یو. اوکے. دوسرا مجھے افسوس ہوا ہے یار، آپ کو امپلوژن کا موقع نہیں دیا انہوں نے. سر میں ایمانداری کی بات بتاؤں، میرے حق میں بہتر ہے. بہت زیادہ پولیٹیسائز ہو گیا ہے کیس، بہت مار کٹائی ہوئی ہے وہاں پہ. اینڈ آنیسٹلی سر، ہم شرافت والے بزنس مین ہیں، ہمیں یہ سب نہیں برداشت کرنا. اچھا چلیں، اللہ تعالیٰ کے ہر سر کام وہ میں بہتری اوپر سے ہوتی ہے. بہت پہلے سے گیم ہوا تھا یہ، آپ کو پتا ہے پٹھان کمپنیاں جو ہیں یہ بوروں میں تو کیش لے کے گھومتی ہیں یہ. تو آئی ڈونٹ وانٹ ٹو سے اٹ آن اے ریکارڈ، بٹ یو نو سر، یو نو دس بیٹر دین آئی ڈو. آپ الحمدللہ مجھ سے زیادہ ایکسپیرینسڈ آدمی ہیں. چلو خیر، اللہ تعالیٰ اور موقع دے گا انشاءاللہ. فری پبلسٹی مل گئی سر مجھے، میری اور میری کمپنی کو، بس میں اس سے ہاں بھائی، خوش ہوں. آپ کو جنگ، ڈان، ARY اور پتہ نہیں کتنے چینل نے کوریج دی ہے یار. چلے ابھی اذان ہو رہی ہے تو انشاءاللہ نماز کے بعد بات کرتے ہیں. اوکے، تھینک یو.
अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक. ये लड़के आना जाना क्यों कर रहे हैं भाई? ओके, तो ये कॉन्सेप्ट्स हैं जो कि हम बेसिकली डिस्कस कर रहे हैं. अच्छा, कंटिंजेंसी थ्योरी का मतलब ये होता है, कंटिंजेंसी मीन्स सब्जेक्ट टू हैपनिंग. सब्जेक्ट टू हैपनिंग का मतलब ये कि अगर ये इवेंट हो गया, व्हाट वी विल डू एज एन ऑर्गेनाइजेशन. ये इवेंट हो गया तो व्हाट वी विल डू एज एन ऑर्गेनाइजेशन. इसको कंटिंजेंसी प्लानिंग कहते हैं. जैसे मिसाल के तौर पे खुदा ना खास्ता शहर पाकिस्तान पे फॉर एग्जांपल आर्मी ने टेक ओवर कर लिया, तो उस सूरत में बिजनेस की कंडीशंस चेंज हो जाएंगी. नाउ ऑर्गेनाइजेशंस ने डिसाइड करना है कि ऐसी सूरत में व्हाट दे विल डू. अगर अर्थक्वेक आ जाता है तो अगर किसी अर्थक्वेक की पॉसिबिलिटी है या फ्लड की पॉसिबिलिटी है या ट्रैफिक जैम होने की पॉसिबिलिटी है या ट्रैफिक की हड़ताल की पॉसिबिलिटी है, ठीक है, तो उस सूरत में व्हाट इज द कंटिंजेंसी प्लानिंग. ऑर्गेनाइजेशंस लाइक बाइकिया और करीम, इन लोगों ने क्या प्लानिंग की होगी कि अगर मुल्क में पेट्रोलियम की स्ट्राइक हो जाए तो हाउ दे विल ऑपरेट. क्या उन्होंने उसकी कोई कंटिंजेंसी प्लानिंग की है? क्या उन्होंने अलग से अपने लिए एक स्टोरेज कैपेसिटी या फैसिलिटी बनाई है कि इन केस ऑफ सच हैपनिंग दे विल स्टिल ऑपरेट? तो ये कहलाती है कंटिंजेंसी प्लानिंग. और आजकल के ज़माने में चूँकि बिजनेस में बहुत ज़्यादा डायनेमिक्स इन्वॉल्व है, तो लॉट ऑफ थिंग्स may happen. Some of things you may anticipate, some of the things you cannot anticipate. जो आप एंटिसिपेट कर सकते हैं उसकी आप प्लानिंग करते हैं सब्जेक्ट टू हैपनिंग ऑफ दैट इवेंट. दिस इज कॉल्ड कंटिजेंसी प्लानिंग. जैसे शेल करता है कंटिजेंसी प्लानिंग बेस्ट केस सिनारियो, रियल केस सिनारियो और वर्स्ट केस सिनारियो. क्योंकि उनका बिजनेस बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक्स पे डिपेंडेंट है, इकोनॉमिक कंडीशंस पे डिपेंडेंट है और पॉलिटिकल इन्वायरमेंट पे डिपेंडेंट है. मिसाल के तौर पे अगर पॉलिटिकली सिचुएशन ख़राब हो जाए तो उनकी ऑयल की सप्लाई डिस्टरप्ट हो सकती है टू सम कंट्रीज. व्हाट दे विल डू इन दैट केस, क्या वो किसी और कंट्री से उसको फुलफिल कर लेंगे डिमांड या और दे विल सफ़र. अगर रिसेशन आ जाता है तो व्हाट दे विल डू, क्योंकि रिसेशन में तो दे एक्सपेक्ट के बिजनेस विल बी ड्रॉप टू 30%, 40% ड्रॉप हो जाएगा तो इट विल बी 60-70%. तो उस सूरत में स्टिल दे विल बी प्रॉफिटेबल. तो क्या उन्होंने अपने सप्लाई चेन को इतना फ्लेक्सिबल बनाया है कि अगर 30% बिजनेस ड्रॉप हो जाए तो स्टिल दे विल बी प्रॉफिटेबल. उसके लिए वो ये करते हैं कि अपनी कैपेसिटी को ही 70% पे रखते हैं, अपने मैन पावर को ही 70% पे रखते हैं. वर्स्ट केस में भी वो 100% पे ऑपरेट कर रहे होंगे. और अगर बेस्ट केस आ जाता है कि जिसके अंदर बिजनेस बहुत फ्लरिश कर रहा होता है, 120-130% पे चला जाता है, तो ये जो 50-60% की रिक्वायरमेंट है ये कॉन्ट्रेक्चुअल एम्प्लॉइज से पूरे करते हैं, कॉन्ट्रेक्चुअल लॉरीज से पूरे करते हैं और कॉन्ट्रेक्चुअल स्टोरेज से पूरे करते हैं. इस तरह से वो वर्स्ट केस में भी ऑपरेट करते हैं और प्रॉफिटेबल रहते हैं और बेस्ट केस में भी ऑपरेट करने की पोजीशन में होते हैं. क्योंकि बिजनेस बहुत ज़्यादा डिमांड हाई हो जाए then you need lot of volume. तो is that volume available to you? तो इस तरह की जब आप contingency planning करते हैं तो you are prepared for any dynamism in the situation. Okay, it can be good, it can be bad. अच्छा जनाब, उसके बाद जो बात की गई है वो है ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर की. ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर क्या होता है? जिसके अंदर जो है वो ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर विच अथॉरिटीज डिसेंट्रलाइज और डिसेंट्रलाइज मिडिल और फर्स्ट लाइन मैनेजर्स के टास्क और रूल जो है एम्बिगुअस छोड़ दिए जाते हैं और उनको कहा जाता है जनाब अकॉर्डिंग टू द सिचुएशन आप डिसाइड करें. तो ये ऑर्गेनिक स्ट्रक्चर कहलाता है. अच्छा, एक कहलाता है मैकेनिस्टिक स्ट्रक्चर. जैसे हमारे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस के जो स्ट्रक्चर्स हैं वो मैकेनिस्टिक स्ट्रक्चर्स हैं, एक ख़ास तरीके से बने हुए स्ट्रक्चर्स हैं. उन स्ट्रक्चर्स का इशू ये होता है कि जब सिचुएशन चेंज हो जाती है या स्ट्रेटेजी चेंज हो जाती है तो वो स्ट्रक्चर डिलीवर नहीं कर सकता. वजह उसकी है कि वो स्ट्रक्चर एक पर्टिकुलर स्ट्रेटेजी के लिए किसी ज़माने में बनी थी
बट विद द पैसेज ऑफ टाइम वो स्ट्रक्चर चेंज हो, वो स्ट्रेटजी चेंज हो गई, इन्वायरमेंट चेंज हो गया, कस्टमर्स चेंज हो गए, तो सेम स्ट्रक्चर इज नॉट वर्केबल. तो ऐसे स्ट्रक्चर को मैकेनिस्टिक स्ट्रक्चर कहते हैं. जी जनाब, कोई क्वेश्चन? तुम लोगों का मिड टर्म कब है? सर पता नहीं है सर ये तो आपने बताना है. बड़े मासूम हो तुम लोग, सबकी डेट्स वेट्स आई हुई हैं, खुद चेक करो, मैं नहीं बताऊंगा. हर चीज की डेट वेट सब मौजूद है, चेक इट. अब फिर भी नहीं पता चले देन कॉन्टेक्ट मी. ओके सर. ओके जनाब. यस फारूक, यू वांट टू से समथिंग? नो सर, बस वही उसी पे कंफर्म कर रहा था कि ओके देख लेंगे उस वेबसाइट. ये थर्ड वीक है, फोर्थ वीक है? सर थर्ड है सर. सर तो मेरा 6 ख्याल से है 12 फिफ्थ वीक दिसंबर में लिखा मिड हुआ है. टर्म होता है. सर 6 से फिफ्थ 12 वीक में दिसंबर मेरे लिखा ख्याल हुआ में है. मिड टर्म होता है. ओके, सर डेट लिखी हुई है 6 to 12 दिसंबर, 6 to वीक 12 ऑफ मिड दिसंबर टर्म. लिखी है ना डेट. देखो मैंने बताया ना, हर चीज की डेट अवेलेबल है. हाँ तो नेक्स्ट विच वीक होगा. मीन्स के नेक्स्ट से नेक्स्ट वीक कर लें सर. जी नेक्स्ट से नेक्स्ट वीक कर लेते हैं सर, जैसे आप कहेंगे. सर नहीं नहीं तो सर, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूँ सर, आज ऐसा आपको ठीक लगे. नहीं नहीं ठीक है, नेक्स्ट से नेक्स्ट वीक इज ओके. आज तीसरा वीक है ना? जी सर. तो ठीक है, फोर्थ वीक की भी क्लास होगी, फिर फिफ्थ वीक में हम इंशाल्लाह मिड टर्म ले लेंगे. तो प्लीज बी ठीक है रेडी फॉर दैट. ओके. अच्छा, अब ये चैप्टर 5 जो है ना, वो इस लिहाज से इम्पोर्टेंट है बहुत ज़्यादा कि इसमें मैनेजर्स के लिए वैल्यूज़, एटीट्यूड्स, इमोशंस एंड कल्चर का जिक्र है, जो कि फॉर्मेटिव पार्ट है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का. और इसको इन्होंने स्टार्ट किया है पर्सनैलिटी ट्रेड्स से, इंड्योरिंग कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ पर्सनैलिटी ट्रेड्स. इंड्योरिंग कैरेक्टरिस्टिक का मतलब ये है कि जो आपकी पर्सनैलिटी है वो मोर और लेस वैसे ही रहती है until unless you want to change it consciously. जी मरियम, आपका एरिया आप बताइए. सर चैप्टर 5 में चैप्टर 3 है. चैप्टर 3 पे तो कहूँ है, कहा क्या मसला है? सर आपने चैप्टर 5 कहा था, मैं चैप्टर 5 ढूंढ रही हूँ. चैप्टर नहीं 3 चैप्टर स्टार्ट होगा ना सर? जी मैं चैप्टर 3 पे ही हूँ. 5 गलती से कह दिया मैंने. 5th वीक कहा था मैंने, 5th चैप्टर नहीं कहा था. ओके सर. ठीक है. इनको ऑडिट पढ़ना चाहिए मरियम को. हाँ इनको सर ऑडिट पढ़ना चाहिए. बहुत हाँ, पढ़ रही है ना, ऐसे पढ़ेंगी. नज, अरे मरियम, नजर हैंड्स रहती है डाउन इनकी, कर तो इनके दीजिए. लिए अच्छा होगा, बेनिफिशियल. बिल्कुल बिल्कुल, वो पढ़ थैंक रही यू हैं. भाई, थैंक यू. हैंड्स डाउन कर दीजिए मरियम. अच्छा जनाब, तो पर्सनैलिटी ट्रेड्स में उन्होंने बात की है बिग 5 पर्सनैलिटी ट्रेड्स. देखिए, पर्सनैलिटी ट्रेड्स आपकी पर्सनैलिटी का हिस्सा होते हैं, और ये इट कैन नॉट बी चेंज्ड at least for a shorter period of time. And if you want to change it, it requires lot of conscious efforts and willingness. और फिर अपना उसी लिहाज से थॉट प्रोसेस चेंज करना, और फिर यू में वर्क आउट ऑन इट एंड यू कैन चेंज इट. फॉर एग्जांपल, आप इंट्रोवर्ट हैं. इंट्रोवर्ट का मतलब ये है कि आप लोगों से बात नहीं करते हैं, चीज़ें अपने दिल में रखते हैं, बहुत कम बोलते हैं. ठीक है. उसके मुकाबले में दूसरी पर्सनैलिटी होती है, उसको हम कहते हैं एक्सट्रोवर्ट. एक्सट्रोवर्ट जो होते हैं वो महफिलों में आम से हर एक से आराम से बात कर लेते हैं. उनको किसी से भी बात करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होती. ब्लेबर माउथ होते हैं, हर वक्त बोलते रहते हैं. ठीक है. कभी कभी बेतुकी भी बोलते रहते हैं, लेकिन दे कीप ऑन टॉकिंग विद पीपल, इवन विद स्ट्रेंजर्स. ऐसे लोगों को एक्सट्रोवर्ट कहते हैं. तो एक इंट्रोवर्ट टाइप होगी बिग पर्सनैलिटी ट्रेट्स में एक कंटिन्यूम पे, और उस कंटिन्यूम के दूसरे एंड पे एक्सट्रोवर्ट्स है. अच्छा, इनमें से कोई भी पर्सनैलिटी आप ये नहीं कह सकते कि इंट्रोवर्ट बुरे होते हैं या एक्सट्रोवर्ट्स बुरे होते हैं. नहीं, दोनों की अपनी स्ट्रेंथ्स हैं, और दोनों टिपिकल जॉब की रिक्वायरमेंट के लिहाज से ऐसे लोगों की ज़रूरत होती है. जैसे कोई ऐसी जॉब है, जैसे साइबर सिक्योरिटी की जॉब है, इंटेलिजेंस की जॉब है, या फाइनेंस की जॉब है, इसके अंदर इंट्रोवर्ट पर्सन इज मच बेटर दैन एक्सट्रोवर्ट, क्योंकि वो एहतियात से बोलते हैं, कम बोलते हैं, फजूल नहीं बोलते हैं.
ऑर्गेनाइजेशन की कोई ऐसी बात नहीं किसी को के साथ डिस्कशन में या जो इनफॉर्मल डिस्कशंस होती है फ्रेंड्स में, उसमें वो उसको लीक करेंगे। तो इन जॉब्स के लिए इंट्रोवर्ट्स आर गुड। फिर इसी तरीके से जो मार्केटिंग की जॉब्स होती हैं, पब्लिक रिलेशनिंग की जॉब होती है, पॉलिटिक्स का काम होता है जिसके अंदर आपकी पब्लिक रिलेशनिंग और पब्लिक कम्युनिकेशन बहुत ज़्यादा है, तो इसमें एक्सट्रोवर्ट इज़ मच बेटर, क्योंकि वो तकरीर कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, लोगों से घुल मिल कर सकते हैं, इंटरेक्शन कर सकते हैं, तो वो एक्सट्रोवर्ट पर्सनैलिटी की ज़रूरत होती है। तो फॉर सम जॉब्स इंट्रोवर्ट्स आर रिक्वायर्ड एंड फॉर अदर जॉब्स एक्सट्रोवर्ट्स आर रिक्वायर्ड। तो दोनों की दुनिया में ज़रूरत है। तो यू नीड टू अंडरस्टैंड योर पर्सनैलिटी वेदर यू आर इंट्रोवर्ट और एक्सट्रोवर्ट, और जो भी हैं आप उसके हिसाब से आप अपने आप को करियर में कामयाब होने की कोशिश करें। इसको एक्स्ट्रावर्जन कहते हैं। अच्छा जनाब, इफेक्टिविटी, नेगेटिव इफेक्टिविटी का मतलब ये होता है कि नेगेटिव इमोशंस और मूड। जी डैनियल। सर एक वो भी तो होता है ना कि सेलेक्टिवली एक्सट्रोवर्ट और सेलेक्टिवली इंट्रोवर्ट होते हैं, मतलब ना ज्यादा एक्सट्रोवर्ट की तरफ ना इंट्रोवर्ट की तरफ, वो भी तो एक फॉर्म होती है, मतलब पीपल आर नॉट कंप्लीटली इंट्रोवर्ट। जी जी, ये हो सकता है, इसीलिए यहाँ पे देखिए कि इसको कंटिन्यूम में दिखाया गया है। जो आपकी बुक में फिगर भी है ना बिग 5 पर्सनैलिटी ट्रेड्स की, उसको एक कंटिन्यूम में दिखाया गया। ये लो साइड पे हो सकता है आदमी, हाई साइड पे हो सकता है, मिडिल में भी हो सकता है। ठीक है, तो हम किसी को एक्सट्रोवर्ट या इंट्रोवर्ट इस बेसिस पे कहते हैं कि किस साइड पे उसकी एक इंक्लिनेशन ज्यादा है। हो सकता है कोई साहब एक्सट्रोवर्ट हो लेकिन माइल्डली एक्सट्रोवर्ट हो और वो राज की बातें नहीं करते हो, उन्होंने एक अपने पर्सनैलिटी के ऊपर एक लेयर रखा हुआ है, उस लेयर से वो लोगों से कॉन्टेक्ट करते हैं, गपशप भी लगाते हैं, सब कुछ करते हैं, लेकिन जो इनर लेयर में चीज़ें हैं वो शेयर नहीं करते, तो हम कहेंगे कि वो एक्सट्रोवर्ट और इंट्रोवर्ट के बीच में है। That is possible, yes. ठीक है सर। I hope I जी। तो ये बेसिकली जो बात हो रही है ना वो डिग्री की बात हो रही है, टू विच डिग्री यू आर टिल्टेड टुवर्ड्स, वेदर यू आर टिल्टेड टुवर्ड्स एक्सट्रोवर्जन और इंट्रोवर्जन। अच्छा ये भी हो सकता है कि बाज़ औक़ात आप मूड की वजह से बिल्कुल किसी वक्त इंट्रोवर्ट हो जाए, किसी से बात ही नहीं कर रहे, इंटरेक्ट नहीं कर रहे, बट जर्नली यू आर एक्सट्रोवर्ट, तो हम आपको एक्सट्रोवर्ट ही कहेंगे। ठीक है, फिर नेगेटिव इफेक्टिविटी होती है कि लोग नेगेटिविटी से बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट हो जाता है, उनके अंदर सैडनेस आ जाती है, डिप्रेशन आ जाता है, मूड ख़राब हो जाता है, तो हम इसको कहते हैं नेगेटिव इफेक्टिविटी। कुछ लोगों के अंदर बहुत हाई होती है, बहुत सेंसिटिव होते हैं, थोड़ी सी चीज़ों से नाराज़ हो जाते हैं, मूड ऑफ हो जाता है, परेशान हो जाते हैं, डिप्रेशन में चले जाते हैं, तो हम कहेंगे उनकी नेगेटिव इफेक्टिविटी बहुत हाई है। कुछ लोग जो है इन चीज़ों को बहुत अच्छा मैनेज करके चलते हैं, वो इतना ज़्यादा एनवायरनमेंट के फैक्टर्स की वजह से अपने पर्सनालिटी पे इम्पैक्ट नहीं होने देते, तो हम कहेंगे उनकी नेगेटिव इफेक्टिविटी लो है। फिर एक तीसरी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है एग्रीएबलनेस। कुछ लोगों की आदत होती है कि वो बातों से एग्री कर जाए, डिसएग्री नहीं करेंगे। जैसे अभी हमारे पीजीडी में एक स्टूडेंट थी सिदरा, उसके अंदर एग्रीएबलनेस बहुत है, वो हर बात से एग्री कर जाती है, बहुत कम ऐसा होता है कि वो कन्फ्रंट करे। तो बाज़ लोगों की पर्सनैलिटी ऐसी होती है कि उनके अंदर एग्रीएबलनेस बहुत ज़्यादा होती है, और बाज़ लोगों की पर्सनैलिटी ऐसी है कि वो कन्फ्रंट करते हैं, आइडियाज़ को चैलेंज करते हैं, कॉन्सेप्ट्स को चैलेंज करते हैं। अच्छा, ऐसे लोग जो कि मार्केटिंग में हैं या पब्लिक रिलेशनिंग में हैं या इस तरह की चीज़ों में हैं कि जिनके अंदर उन्हें नेगोशिएशन करनी है, तो उनके अंदर एग्रीएबलनेस का होना अच्छी बात है, इस लिहाज से कि वो कन्फ्रंट किए बगैर किसी अच्छे सोल्यूशन पे पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं, राइट। और अगर आदमी के अंदर एग्रीएबलनेस नहीं है तो फिर नेगोशिएशन ऐसे लोगों के लिए करना बहुत डिफ़िकल्ट हो जाता है। उनका स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू होता है, वो अपने स्ट्रॉन्ग पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से चीज़ों को लेते हैं, और कोई अगर उसको चैलेंज करता है तो दे डिबेट ऑन दैट। तो और ये कन्फ्रंटेशन करना कोई बुरी आदत भी नहीं है, अगर आप इसको पर्सनल ना ले लें और इस पर लड़ाई झगड़ा ना शुरू करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे अगर आपके ऑर्गेनाइजेशन में मीटिंग हो रही है जिसमें न्यू प्रोडक्ट डेवलपमेंट के ऊपर डिस्कशन हो रही है,
अब चीफ एग्जीक्यूटिव ने कोई आइडिया दे दिया तो जनरली क्या होता है कि लोग फिर उससे एग्री करना शुरू कर जाते हैं, जो टीम बिहेवियर का प्रॉब्लम है। लेकिन जो शख्स एग्रीएबलनेस जिसमें कम होगी तो वो एक डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यू भी दे सकता है। और जो अच्छे किस्म के चीफ एग्जीक्यूटिव्स होते हैं वो ऐसे लोगों को लाइक करते हैं, क्योंकि वो एक ऐसा पॉइंट ऑफ व्यू लेकर आते हैं जिससे प्रोडक्ट में बेहतर मॉडिफिकेशन हो सकती है या प्रोडक्ट के बारे में अच्छा डिबेट कर सकते हैं। वो डेविल्स एडवोकेट का भी रोल प्ले कर सकते हैं। और डेविल एडवोकेट्स उसको कहते हैं जब आप कोई कॉन्सेप्ट है, अब उसको आप देखना चाहते हैं नेगेटिव एस्पेक्ट से। किसी आदमी को आप कहते हैं कि भाई इसके अंदर जितने भी आप इसको अपोज कर सकते हैं करें आप, तो ऐसे आदमी को हम डेविल्स एडवोकेट कहते हैं। तो फिर देखते हैं कि भाई उस आइडिया में जान है या नहीं है। जिन लोगों ने वो आइडिया प्रेजेंट किया है, वेदर दे कैन डिफेंड ऑन दोज आर्गूमेंट्स और नॉट, तो वहाँ पे डेविल्स एडवोकेट का रोल प्रोडक्ट को रिफाइन और डिफाइन और मॉडिफाई करने के लिए बहुत अच्छा हो जाता है। तो ये एग्रीएबलनेस की सलाहियत है। और एग्रीएबलनेस जो है वो भी अच्छी क्वालिटी है, और अगर आपके अंदर एग्रीएबलनेस नहीं है तो भी अच्छी क्वालिटी है। लेकिन अगर आप ज़िद्दी हैं, स्टर्न हैं, एक्सट्रीम पोजीशन ले लेते हैं, तो फिर आपके लिए आगे चलना मुश्किल हो जाता है बहुत सारी सिचुएशंस में, क्योंकि आपको लाइफ में, बिजनेस में कंप्रोमाइज़ करके चलने पड़ते हैं। डिपेंड करता है कि आप किस चीज़ पे कंप्रोमाइज़ कर रहे हैं। जी मेहदी साहब। सर वो मुझे वो 48 लॉज ऑफ पावर की वो बुक की एक पॉइंट याद आया कि वो सीईओ जो है एक अपने एनिमी को भी इस्तेमाल करेगा। द एनिमी विल गिव हिम ऑनेस्ट एडवाइस, मतलब बिल्कुल चाहे वो सही बात। कितना भी एंटागनिस्टिक हो लेकिन वो ऑनेस्ट होगा उसके साथ। तो यस गुड, ट्रू। बिल्कुल। आप ऐसे सब लोगों को ऑर्गेनाइजेशन में यूज़ करें, और सब लोग अगर आपसे एग्री कर रहे हैं तो ये कोई आपकी बहुत अच्छी लीडरशिप क्वालिटी नहीं है। ठीक है, आप ऐसा एनवायरनमेंट पैदा करें कि लोग अपना पॉइंट ऑफ व्यू ओपनली और इंडिपेंडेंटली दे सकते हैं। फिर उसके बाद जो अगली क्वालिटी आती है दैट इज कॉल्ड कॉन्शियसनेस। कॉन्शियसनेस इसका मतलब होता है कि आप बहुत ज़्यादा जो है परसिस्टेंट हैं कुछ चीज़ को करने में, हार्ड वर्किंग है और कमिटेड है। एक दफ़ा आप कोई अंडरटेकिंग ले लेते हैं तो आप फिर उसको कंप्लीट करके छोड़ते हैं। इस क्वालिटी को आईएसएसबी में भी चेक करते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर एक कैंडिडेट ने जो है वो जब फिजिकल 8-9 जो आपको कहते हैं एक्टिविटीज़ करने के लिए, तो वो पहली एक्टिविटी ही करने में स्ट्रगल कर रहा था, तो उसने ये नहीं किया उस एक्टिविटी को छोड़ करके दूसरी एक्टिविटी पे चला गया, बल्कि उसी एक्टिविटी को कंप्लीट करने की कोशिश करता रहा टोटल टाइम में। तो उसने जो शो किया परसिस्टेंस शो की, परसिस्टेंस शो करने की वजह से वो सिलेक्ट हो गया, क्योंकि आर्मी में लीडरशिप की जो क्वालिटीज़ होती है उसमें परसिस्टेंस चाहिए होती है। लेकिन परसिस्टेंस में मैडनेस नहीं होनी चाहिए कि एक चीज़ आप कर रहे हैं, आपको पता है इसका रिजल्ट गलत आ रहा है और करेंगे मज़ीद गलत आएगा, तो आप परसिस्टेंट नहीं हैं, आप एडमेंट हैं। परसिस्टेंस इज़ ए पॉजिटिव क्वालिटी और एडमेंट होना, एरोगेंट होना इज़ बैड। इसलिए हम देखेंगे कि जनाब चाहिए अब कर रहा है इसको। तो ये करिए नोट तो अच्छा, तो ये कॉन्शियसनेस है और इज ए गुड क्वालिटी। लेकिन ये बाज लोग जो हैं वो इजी गोइंग होते, वो इतना ज़्यादा पेन शेकिंग नहीं होते हैं, इतना ज़्यादा पेन नहीं ले रहे, ये दूसरे तरह के लोग होते हैं। तो बिल गेट्स ये कहता है कि मैं उन लोगों को भी हायर करता हूँ जो सुस्त होते हैं। तो वो इसलिए हायर करता हूँ मैं उनको क्योंकि वो किसी भी काम करो आसान तरीके से करने का तरीका निकाल लेते हैं, बिकॉज दे आर लेजी पीपल ना।
تو ان کو آپ کوئی کام دیں تو وہ کوشش کریں گے کہ کوئی آسان طریقے سے اس کام کو کر لیں. تو یہ میں نے نوٹ کیا ہے، جیسے میری وائف جو ہے وہ کسی بھی کام کو کرنے کے آسان طریقے نکالتی رہتی ہیں، اور میں بعض اوقات چیزوں کو بہت مشکل طریقے سے کر رہا ہوتا ہوں. تو یہ ہم دونوں کی پرسنالٹی کا فرق ہے. تو یہ وہ پھر کہتے ہیں بھائی آپ ایسے کیوں کر رہے ہیں، اس کو یوں کیوں نہیں کر لیتے آپ. تو میں سوچتا ہوں یار شی از رائٹ ایکچولی. تو پھر اس کے بعد کچھ لوگ ہوتے ہیں اوپننیس ٹو ایکسپیرئنس، یعنی نئی چیزیں، نیا شہر، نیا ملک، نیا کلچر، نئی جاب، نیو پورٹ، نیو وائف، ان سب کے لیے وہ اوپننیس ٹو ایکسپیرئنس ہے ان کے اندر. بعض لوگ چاہتے ہیں کہ اسٹیٹس کو مینٹین کر کے رکھیں. جو لوگ اوپننیس ٹو ایکسپیرئنس ہوتا ہے جن کے اندر وہ جابس چینج کرتے ہیں، وہ اپنے اور بھی جو ہے وہ لائف میں ورائٹی لاتے ہیں، گھر چینج کر لیتے ہیں، گاڑیاں چینج کر لیتے ہیں، دوسری کنٹری میں جا کے جاب کر لیتے ہیں، تیسری کنٹری میں جا کے سیٹل ہو جاتے ہیں. تو یہ لوگ جو ہے اوپننیس ٹو نیو ایکسپیرئنس، ان کے لیے کوئی ایشو نہیں ہے. ان کو آپ نیا اسائنمنٹ دے دیں، دے ول بی مور ہیپی. اگر مونوٹنس اسائنمنٹ ہوتا ہے تو دے گیٹ بورڈ. اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو روٹین ٹاسک کو بہت اچھا کرتے ہیں، جیسے ڈیزائن والے لوگ ہیں یا سیکریٹریل جابس ہیں. یہ سب چیزیں جو ہے وہ ایک پیٹرن پہ چلتی ہیں. تو جو لوگ ان چیزوں کو اچھا کرتے ہیں تو وہ نئے ایکسپیرئنسز پسند نہیں کرتے، بلکہ اسٹیبلٹی کو پریفر کرتے ہیں، اسٹیٹس کو پریفر کرتے ہیں. اس کے اپنے ایڈوانٹیجز ہیں. تو اس طرح ہر طرح کی پرسنالٹیز ہوتی ہیں. جب آپ جاب کے لیے کسی کو ہائر کرتے ہیں تو آپ کو دیکھنا پڑتا ہے کہ اس جاب کی ریکوائرمنٹ کیا ہے، اینڈ اکارڈنگ ٹو دیٹ ریکوائرمنٹ یو ہائر دا پرسن آف دیٹ ٹریڈ. تو یہ مریم نے تو اس کے بارے میں بہت پڑھا ہوا ہے کہ یہ 5 پرسنالٹی ٹریٹس ہیں میجر دنیا میں جو پائے جاتے ہیں. وہ آپ کو بھی پتہ ہونا چاہیے کہ ان کے اوپر آپ کا کیا پرسنالٹی ٹریٹ ہے اور آپ اس کو کس طرح سے یوز کرتے ہیں اور کرنا چاہیے. اوکے. اس کے بعد بیہیویئر، ایکچولی ہم پورا بیہیویئر پڑھ رہے ہیں نا کہ ہاؤ یو بیہیو ان یور آرگنائزیشن. ایک منٹ یار. السلام علیکم. السلام. رضی حسن صاحب کلاس میں کیوں ہوں گے؟ ہاں اچھا ایسا ہے. اچھا چلیں ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. اور کوئی دوسرا ٹاپک ہو تو وہ بھی مجھے آپ دے سکتے ہیں، نیگوسیشن یا کانفلکٹ مینجمنٹ وغیرہ اگر ضرورت ہے تو. ہاں. چلو ٹھیک ہے. اوکے. اللہ حافظ. ٹھیک ہے. اوکے. اللہ حافظ. اس کے بعد دوسری پرسنالٹی ٹریٹس ڈسکس کیا جو مینیجریل بیہیویئر کے اوپر امپیکٹ کرتے ہیں. ان میں سے ایک ہے لوکس آف کنٹرول. لوکس آف کنٹرول کا مطلب یہ ہے کہ آپ سینٹر آف کنٹرول کس چیز کو سمجھتے ہیں. ایک لوکس آف کنٹرول یہ ہوتا ہے کہ اٹ از انٹرنل لوکس آف کنٹرول. اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو کچھ بھی چینجز آ رہے ہیں ان کو میں کنٹرول کر سکتا ہوں، ان کو ویری کر سکتا ہوں، ان کو رسپونڈ کر سکتا ہوں، اور میں اپنے محنت سے چیزیں حاصل کر سکتا ہوں، چیزیں بنا سکتا ہوں اور آبجیکٹیوز کو اچیو کر سکتا ہوں. جو لوگ اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں ان کا کہتے ہیں کہ انٹرنل لوکس آف کنٹرول ہے. جو لوگ اس چیز پہ بلیو کرتے ہیں کہ نہیں ہم تو کچھ نہیں کر سکتے، جو کچھ قسمت میں ہے وہی ہوگا، اور جو کچھ بھی ہے اوپر سے ہوتا ہے، ہم تو صرف بیٹھے رہیں گے، یا یہ کہ ہم کچھ بھی کریں، جتنی بھی محنت کر لیں ہماری چیزیں بدل نہیں سکتی کیونکہ سب چیزوں کا فیصلہ ہو چکا ہے. تو اس لیے یہ اور ایکسٹرنل انوائرمنٹ اتنا پاورفل ہے کہ ہمارے ایک آدمی کی کوشش سے ہم چیزوں کو اچیو نہیں کر سکتے، اٹین نہیں کر سکتے، یا انوائرمنٹ پہ امپیکٹ نہیں کریٹ کر سکتے. تو ایسے لوگوں کو کہا جاتا ہے کہ ان کا لوکس آف کنٹرول ایکسٹرنل ہے. دونوں ٹائپ کے لوگ پائے جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اب آپ لوگوں کو ظاہر ذہن میں آ رہا ہوگا کہ ہمارا اسلام کیا کہتا ہے. اسلام بالکل انٹرنل لوکس آف کنٹرول پہ بلیو کرتا ہے، کیونکہ بہت ساری چیزیں آپ کو اللہ تعالیٰ نے آپ کی قسمت میں لکھی ہوں گی
ہو سکتا ہے یہ کہہ کے لکھ دیا گیا ہوگا کاتب تقدیر نے آپ کی قسمت کی کتاب میں، اگر یہ آدمی اس ڈائریکشن پہ چلے گا یا محنت کرے گا تو اس کو یہ چیز مل جائے گی، ممکن ہے نا. اور پھر اللہ تعالیٰ نے دنیا کو سبب پہ بنایا ہے، اسی لیے مسبب الاسباب کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کو، کہ کاز اینڈ افیکٹ پہ بنایا ہے. تو آپ اگر کاز کریٹ کرتے ہیں، کاز پہ محنت کرتے ہیں تو افیکٹ پیدا ہو جاتا ہے. کبھی کوئی چیز اللہ تعالیٰ آپ کے لیے بہتر نہیں سمجھتا تو آپ کو اس چیز سے دور کر دیتا ہے اور اس سے کوئی بہتر چیز دے دیتا ہے. تو مگر یہ کہ آپ نے اپنی لائف میں دیکھا ہوگا کہ جو لوگ ہارڈ ورک کرتے ہیں، کمیٹڈ ہو کر کے کام کرتے ہیں، دے آر مور سکسیزفل کمپیئر ٹو وہ لوگ جو ہارڈ ورک نہیں کرتے، کمیٹڈ ہو کے کام نہیں کرتے. ٹھیک ہے. ہو سکتا ہے کہ آپ اس کو ریلیٹ کریں کہ بہت سارے ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس پیسے کم ہوتے ہیں، بہت سارے ان ایجوکیٹڈ لوگ ہوتے ہیں، ان کے پاس پیسے زیادہ ہوتے ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ پیسے کمانے کا ایجوکیشن سے کوئی تعلق ہے نہیں، کوئی کوریلیشن نہیں ہے. وجہ اس کی ہے کہ اگر آپ کوئی بزنس کرتے ہیں اینڈ یو ہیو سینس آف دیٹ بزنس، تو اگر اس کے لیے ایجوکیٹڈ ہونا ضروری نہیں ہے یا ریزنیبلی ایجوکیٹڈ ہونا کافی ہے، تو یو کین بی سکسیزفل وداؤٹ بینگ ہائیلی ایجوکیٹڈ. ٹھیک ہے. تو اس لیے ایجوکیشن کا کوئی تعلق نہیں ہے فائنینشیل سکسیس سے. دوسری بات یہ ہے کہ فائنینشیل سکسیس از ناٹ دا اونلی سکسیس. آپ دوسرے سکسیسز پہ کام کر سکتے ہیں، سوشل سکسیس، مورل سکسیس، ورک لائف بیلنس، فیملی لو، یہ سب بھی آپ کے سکسیسز ہوتے ہیں. تو بیسیکلی یہ آپ کو ڈیفائن کرنا ہوتا ہے کہ آپ کا سکسیس کا پیٹرن کیا ہے اور سکسیس کے آبجیکٹیوز کیا ہے، اینڈ یو ڈیفائنڈ اٹ اکارڈنگلی. آپ ریلیجیس لرننگ کر رہے ہیں اور ریلیجیس لرننگ میں آپ آگے بڑھ رہے ہیں، آپ جو ہے اللہ تعالیٰ سے قریب ہو رہے ہیں، تو یہ بہت بڑی سکسیس ہے. تو ایکچولی سکسیس کو آپ ڈیفائن کیسے کرتے ہیں، دیٹ از ویری ویری امپورٹنٹ. جی کوئی سوال؟ تو یہ انٹرنل لوکس آف کنٹرول جن کو انٹرنلز کہتے ہیں، اور ایکسٹرنل لوکس آف کنٹرول جن کو ایکسٹرنلز کہتے ہیں. ایکسٹرنلز جو ہے نا ہمیشہ آپ کو شکایتیں کرتے ہوئے ملیں گے کہ دیکھو فلاں نے میرے ساتھ یہ کر دیا اور یہ ہو گیا تو میرے ساتھ یہ ہو گیا، بیکاز دے لنک ایوری تھنگ ود ایکسٹرنل انوائرمنٹ. اچھا، سیلف اسٹیم کا مطلب ہوتا ہے آپ کی اپنی نظر میں عزت کیا ہے، آپ اپنے آپ کو کتنا کیپیبل سمجھتے ہیں، آپ اپنے بارے میں کتنا اچھا فیل کرتے ہیں. جب ہم کوئی برا کام کرتے ہیں تو ہمیں انٹرنلی جو ہے وہ بیڈ فیلنگ ہوتی ہے. تو وہ کیا ہے کہ ہمارا سیلف اسٹیم ہرٹ ہوتا ہے کہ بھئی میں اپنے آپ کو بہت اچھا آدمی سمجھتا ہوں اور میں نے وہ کام کر لیا جو میرے جیسے اچھے آدمی کو کام نہیں کرنا چاہیے تھا. تو سیلف اسٹیم جن لوگوں میں ہوتی ہے وہ ہائیلی سکسیزفل لوگ ہوتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے آپ کو اچھا سمجھتے ہیں، اور اچھا سمجھتے ہیں تو پھر اپنے آپ کو اچھا پروو کرنے کے لیے اچھے کام کرتے ہیں، اور ایسے کام کرتے ہیں جس سے جو کہ ان کی پرسنالٹی جو انہوں نے خود اپنے دماغ میں بنائی ہو اس کے مطابق ہو. تو اسی لیے جب آپ ماسلوز ہیرارکی پڑھتے ہیں تو ماسلوز ہیرارکی میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو چوتھے لیول پہ ہے، وہ 5ویں لیول پہ جو ہیرارکی ہے دیٹ از سیلف اسٹیم. تو جن لوگوں کی سیلف اسٹیم ہائی ہوتی ہے وہ پھر دنیا میں بڑے بڑے کام کرتے ہیں، لائک عمران خان اور ایدھی اور اس طرح کے لوگ جو ہیں، تو ان کی سیلف اسٹیم بہت ہائی ہے. جن کی سیلف اسٹیم ہائی ہوتی ہے وہ اپنی ذات سے بالا تر ہو کر کے کچھ ایسے کام کرنا چاہتے ہیں جس سے سوسائٹی کو بینیفٹ دے سکے. اچھا بھائی، پھر نیڈ فار اچیومنٹ کچھ لوگوں کے اندر جی بالکل مریم تمہاری طرح، بالکل تمہاری سیلف اسٹیم بہت ہائی ہے، آئی ہوپ کہ یو ول فلائی ویری ہائی ون ڈے انشاءاللہ. تو پھر اس کے بعد ہوتی ہے نیڈ فار اچیومنٹ. کچھ لوگوں کو اچیومنٹ شروع میں مل جاتی ہے. جب ایک اچیومنٹ مل جاتی ہے تو وہ اچیومنٹ موٹیویشن پیدا کرتی ہے، تو اس سے ہائر لیول آف چیلنج لیتے ہیں، اس کو بھی اچیو کر لیتے ہیں تو دیٹ موٹیویٹس دیم مور، وہ پھر اس سے بھی ہائر لیول کا چیلنج لیتے ہیں. تو یہ سیلف موٹیویشن ہے، یہ سیلف اچیومنٹ ہے. آج جیسے مثال کے طور پہ آپ دیکھیں کہ اس کی ایک بہت اچھی اگزامپل جو ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان جو ہے بیسیکلی لاہور کے کون سے کالج کا پڑھا ہوا ہے، نام لو؟ HSN سر. ایچ ایس این از لائک گرامر اسکول.
ठीक है, HSN का पढ़ा हुआ है, तो जाहिर है कि HSN में पढ़ने की वजह से उसके अंदर सेल्फ मोटिवेशन आई. ऑन द बेसिस ऑफ दैट ही मूव टू ऑक्सफोर्ड. फिर ऑक्सफोर्ड में जाकर उसने पढ़ाई की, BA किया उसने. उसके बाद वहाँ पे उसने क्रिकेट भी खेली, और क्रिकेट खेलते में आहिस्ता आहिस्ता उसने बहुत हार्ड वर्क किया. उस ज़माने में जो फिटनेस के लेवल हमारे पाकिस्तानी क्रिकेटर्स सोच भी नहीं सकते थे, उसने उस फिटनेस के उस लेवल पे अपने लिए काम किया और एक बहुत अच्छा बॉलर बना, फिर एक बहुत अच्छा बैट्समैन भी बन गया. और उसने फिर वर्ल्ड कप जिताया 92 का. जब 92 का वर्ल्ड कप जीता उसने, तो उसको एहसास, उसको अचीवमेंट से मोटिवेशन हुई. उसको कहते हैं अचीवमेंट मोटिवेशन. और उसकी बेसिस पे फिर उसने कहा कि मैं वर्ल्ड कप जीत सकता हूँ तो मैं अपने वालदा के नाम पे अस्पताल भी बना सकता हूँ. इट वाज ह्यूज अंडरटेकिंग, क्योंकि इसमें बिलियंस ऑफ रुपीस लगते. लेकिन उसने पूरी दुनिया से डोनेशन जमा करके, पैसे लगा करके उसने कैंसर हॉस्पिटल बना दी लाहौर में, स्टेट ऑफ द आर्ट कैंसर हॉस्पिटल. जब ये अचीवमेंट हो गई तो उसने सोचा कि मैं अगर ये कैंसर हॉस्पिटल बना सकता हूँ तो पाकिस्तान के लोगों के एजुकेशन के लिए भी कोई काम कर सकता हूँ. तो उसने पाकिस्तान के एजुकेशन के लोगों के एजुकेशन के लिए नमल यूनिवर्सिटी बनाई. और तो इस तरह से एक अचीवमेंट ट्रिगर करती है दूसरे अचीवमेंट को, दूसरे अचीवमेंट ट्रिगर करते हैं तीसरे अचीवमेंट को. इस तरह की जिसके अंदर नीड फॉर अचीवमेंट होती है लोगों में, तो अचीवमेंट्स पे अचीवमेंट्स करते चले जाते हैं. और जब कोई सेटबैक आता है, यानी आप हमेशा हाई अचीवर नहीं हो सकते, फेल्योर भी है लाइफ में, तो वो डिप्रेस नहीं होते. जैसे इमरान खान नमल यूनिवर्सिटी बना के रुका नहीं, वो पॉलिटिक्स में चला गया. अब पॉलिटिक्स में गया तो शुरू शुरू में तो उसको बहुत ज़्यादा नाकामियाँ मिली हैं. पहले उसको कोई सीट नहीं मिली, फिर एक सीट मिली, फिर उसके बाद उसने जो है पूरा इलेक्शन जीता और प्राइम मिनिस्टर है. तो ये अचीवमेंट मोटिवेशन की एग्जाम्पल है. ये मतलब नहीं कि इमरान खान की लाइफ में सेटबैक्स नहीं है. इमरान खान की लाइफ में एज ए क्रिकेटर 2 साल ऐसे आए थे जो उसका पीक टाइम था, जब वो बेहतरीन बॉलिंग कर सकता था और कर रहा था. उससे पहले तो उसको स्ट्रेस फ्रैक्चर का सामना करना पड़ा, यानी उसके पैर के एंकल में हेयर लाइन क्रैक आ गया. अब हेयर लाइन क्रैक ऐसा था कि अगर वो बॉलिंग करता तो ये ज़्यादा डैमेजिंग होता, तो हेयर लाइन क्रैक ज़्यादा फ्रैक्चर की शक्ल अख्तियार कर लेती. एज ए रिजल्ट उसने अपने पीक के 2 साल में बॉलिंग नहीं की. यू जस्ट इमेजिन, एक शेर है, उसके सामने गोश्त रखा हुआ है, लेकिन उसको पिंजरे में कैद करके गोश्त बाहर रख दिया जाए तो शेर को कैसी बेचैनी होगी, इमरान खान को कैसी बेचैनी होती होगी, जबकि वो बहुत बेहतरीन बॉलिंग कर सकता था लेकिन नहीं करता था, जस्ट बिकॉज कि वो डॉक्टर्स ने उसको एडवाइस किया था कि आप बॉलिंग ना करें. देन ही ट्रांसफॉर्म्ड हिमसेल्फ इनटू ए बैट्समैन. और वर्ल्ड कप 92 में आपका सबसे रिलायबल बैट्समैन या तो जावेद मियांदाद थे या इमरान खान थे. तो ये चीज़ें होती हैं अचीवमेंट मोटिवेशन की. ऐसे लोगों का रास्ता मुश्किलात भी नहीं रोक सकते. फिर नीड फॉर एफिलिएशन होती है. इंसान को एफिलिएशन की नीड होती है. एफिलिएशन की नीड का क्या मतलब है कि अगर आपकी फैमिली में मिसाल के तौर पर आप लोग 6-7 भाई बहन हैं और कुछ भाई बहनों से माँ बाप बहुत प्यार कर रहे हो, फॉर एग्जाम्पल, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आपकी फैमिली में ऐसा हो रहा है, और एक आध भाई ऐसा है या बहन ऐसी है कि उसको जो है ना माँ पसंद करती है ना बाप पसंद करती है, हर वक्त उनके साथ डांट टपट करते रहते, तो उसकी पर्सनैलिटी ख़राब हो जाएगी. क्यों? क्योंकि वो जिस ग्रुप से बिलोंग कर रही है, वो जिस ग्रुप से अपने आप को एफिलिएट करना चाह रही है या चाह रहा है, वो ग्रुप उसको एक्सेप्ट नहीं कर रहा है, और एज ए रिजल्ट उसकी नीड फॉर एफिलिएशन फुलफिल नहीं हो रही. तो क्या होगा, वो रिबेल हो सकता है, कोई रिएक्शन हो सकता है, या पर्सनैलिटी ख़राब हो सकती है. आप चाहते हैं कि आप जिस घर में रहते हैं वहाँ पे आपकी इज़्ज़त हो, जिस मोहल्ले में रहते हैं वहाँ पे आपकी इज़्ज़त हो, आप जिस स्कूल में पढ़ते हैं वहाँ पे आपकी इज़्ज़त हो, जो आपका फ्रेंड्स का सर्कल है वहाँ पे आपकी इज़्ज़त हो, जिस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हैं वहाँ पे इज़्ज़त हो, मस्जिद में आपकी इज़्ज़त हो. आप अपने आप को पॉजिटिव चीज़ों के साथ एसोसिएट करना चाहते हैं, एफिलिएट करना चाहते हैं. कोई भी आदमी आपको दुनिया में ऐसा नहीं मिलेगा जो कहेगा कि मैं अपने आप को पॉजिटिव चीज़ों के साथ एफिलिएट नहीं करना चाहता. ठीक है, आप सब लोग पॉजिटिव चीज़ों के साथ अपने आप को एफिलिएट करना चाहते हैं, और कहीं कहीं पे आपको ज़ाहिर है कि वो एफिलिएशन उस लेवल की नहीं मिलती है क्योंकि आपकी एक्सपेक्टेशंस हाई होती हैं.
اور اس لیول کی ایکسپیکٹیشنز نہیں پوری ہو رہی ہوتی ہیں تو آپ ڈپریس بھی ہو سکتے ہیں. بٹ نیڈ فار ایفیلیشن از نارمل فار ہیومن بینگ. اور ہیومن beings wants to affiliate according to their social status عام طور پہ. لیکن جو سائیکو مائنڈ کے لوگ ہوتے ہیں وہ پتہ چلا کہ اچھی فیملی کے ہیں، جا کر کے بالکل ہی خراب لوگوں میں جا کے جوا کھیل رہے ہیں یا چرٹس پی رہے ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ اپنی نیڈ فار ایفیلیشن کو ڈسٹارٹ کر رہے ہیں. پھر اس کے بعد نیڈ فار پاور ہوتی ہے لوگوں میں. لوگ چاہتے ہیں کہ میں پاورفل ہو جاؤں. ہر کوئی چاہتا ہے کہ میرا محلے میں روب دبدبہ ہو، آرگنائزیشن میں روب دبدبہ ہو، اور میں زیادہ پاورفل پوزیشن پہ چلا جاؤں، سینئر پوزیشن پہ چلا جاؤں. یہ نیڈ فار پاور ہے. یہ ہر ایک میں نہیں ہوتی ہے لیکن زیادہ تر لوگوں میں ہوتی ہے. پیپل لائک پاور. اچھا، اس کے بعد ویلیوز ٹرمینل اینڈ انسٹرومنٹل. ایک جو ویلیو کہہ رہے ہیں کہ دیٹ از کالڈ ٹرمینل ویلیو. ٹرمینل ویلیو وہ ویلیو ہوتی ہے جو ہم ساری زندگی اچیو کرنا چاہتے ہیں. بحیثیت مسلمان ہم تو بیسیکلی اللہ تعالیٰ کی خوشنودی اچیو کرنا چاہتے ہیں، تقویٰ کا لیول اچیو کرنا چاہتے ہیں. تو یہ ہماری ٹرمینل ویلیو ہے. کسی کی ٹرمینل ویلیو پیسہ ہو سکتا ہے، کسی کی ٹرمینل ویلیو جو ہے وہ پاور ہو سکتی ہے. تو مختلف لوگوں کی مختلف ٹرمینل ویلیوز ہو سکتی ہے. جیسے بل گیٹس ہے اور دوسرا امیر آدمی ہے، اس کا کیا نام ہے؟ ایلان مسک. نہیں، ایلان مسک تو نہیں، وہ ہے جیف بیزوس. جاب بیزوس. یہ لوگ کے کیا ہے، ان لوگوں کی ٹرمینل ویلیو یہی ہے کہ زیادہ سے زیادہ انوویشن کریں، زیادہ سے زیادہ سکسیس کریں اور زیادہ سے زیادہ پیسے کمائیں. یہ ان کی ٹرمینل ویلیو ہے. ان کو پیسہ کمانے کا نشہ ہے. بل گیٹس کے بارے میں کہتے ہیں کہ اگر اس $100 زمین پہ گر جائے اور اسے اٹھائے تو وہ ٹائم ضائع کرے گا. جی امیزون کا جاف بیزوس. تو لیکن وہ پھر بھی پیسے کمانے میں لگا ہوا ہے. تو یہ جو ہے بیسیکلی اس کی ٹرمینل ویلیو ہے. اس کے بغیر اس کو مزہ نہیں آتا. تو مختلف لوگوں کی مختلف ٹرمینل ویلیو ہو سکتی ہے. کسی کی ٹرمینل ویلیو یہ ہوتی ہے کہ میں بہت ٹاپ کا اداکار بن جاؤں اور مجھے پوری دنیا ایز اے اداکار کے طور پہ یاد رکھے، اور پھر ساری زندگی ان کی کوشش ہوتی ہے کہ وہ اداکاری کے میدان میں آگے سے آگے بڑھیں. ان کی ٹرمینل ویلیو ہے. لیکن اگر کوئی سیٹ بیک آ جاتا ہے، مارکیٹ انہیں ایکسیپٹ کرنے سے انکار کر دیتی ہے، وہ بوڑھے ہو جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں ڈپریشن میں آ جاتے ہیں کیونکہ وہ ایکسیپٹ نہیں کر پا رہے ہوتے ہیں کہ اب ناؤ دے ہیو ریچ ٹو دیئر میکسیمم ویلیو اور پیک، دے کین ناٹ موو فردر. تو اس لیے ٹرمینل ویلیو میں لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ اس کی ایک لمٹ ہوتی ہے. اچھا، انسٹرومنٹل ویلیو یہ ہوتی ہے کہ جو آپ کو جو کس طرح سے آپ کا موڈ آف کنڈکٹ ہے. وہ مثال کے طور پہ آپ جو بھی کام کرتے ہیں اصول کے ساتھ کرتے ہیں، آپ رشوت نہیں دینا چاہتے، آپ جھوٹ نہیں بولنا چاہتے، تو یہ آپ کا موڈ آف کنڈکٹ ہے. کچھ لوگوں کا موڈ آف کنڈکٹ یہ ہوتا ہے کہ بھائی کسی طرح سے بھی پیسے کماؤ، یہ ان کا موڈ آف کنڈکٹ ہے. ٹھیک ہے. تو یہ ویلیو اور نارمز میں فرق یہ ہے کہ بیسیکلی جو آپ کا ان ریٹن کوڈ آف کنڈکٹ ہوتا ہے کہ کس طریقے سے آپ چیزوں کو ہینڈل کریں گے، آپ کے SOPs کیا ہیں، وہ نارمز کہلاتے ہیں. اور سب ملا کے جن پرنسپلس پہ آپ عمل کرتے ہیں وہ آپ کا ویلیو سسٹم ہے. آپ کا ویلیو سسٹم آپ کو یہ سکھاتا ہے کہ جناب جھوٹ نہیں بولنا، بزنس میں کسی کو دھوکہ نہیں دینا، جو بھی مال بیچنا ہے اس کا ڈیفیکٹ بتا کے بیچنا ہے، ایک ریزنیبل پروفٹ لینا ہے، ایگزاربیٹنٹ پروفٹ نہیں لینا ہے، ہم نے اس کی ذخیرہ اندوزی نہیں کرنی ہے. تو یہ آپ کا ویلیو سسٹم ہے. ٹھیک ہے. انسٹرومنٹل ویلیوز کی آپ کی بک میں ایگزامپل دی ہوئی ہیں کہ آپ انسٹرومنٹل ویلیوز کیا ہو سکتی ہیں. جیسے یو کین بی ایمبیشیس اباؤٹ ارننگ منی، ایمبیشیس اباؤٹ کیریئر گروتھ، یو کین بی ایمبیشیس. یا براڈ مائنڈیڈ ہو سکتے ہیں آپ جو ہے بہت ساری ڈفرینسز آف اوپینین کو ایکسیپٹ کر لیتے ہیں، یو آر براڈ مائنڈیڈ. پھر کیپیبل ہیں آپ کا انسٹرومنٹل ویلیو ہے کیپیبل، کہ آپ اپنی کیپیسٹی بڑھاتے رہتے ہیں. جیسے آپ PhD کر رہے ہیں، بیسیکلی آپ اپنی کیپیسٹی بڑھا رہے ہیں.
تو آپ اپنی کیپیسٹی کو بڑھانے کے اوپر ہمیشہ انویسٹمنٹ کرتے رہتے ہیں بیکاز یو وانٹ ٹو بی کیپیبل. پھر سیلف کنٹرول، سیلف ڈسپلن. کچھ لوگ ہوتے ہیں سیلف کنٹرولڈ ہوتے ہیں، ان کو کسی مینیجر کی ضرورت نہیں ہوتی ہے. جب وہ کام کر رہے ہوتے ہیں تو ایمانداری سے کام کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ ان کے اندر ڈسپلن ہے اور سیلف کنٹرول ہے. جن لوگوں میں سیلف کنٹرول نہیں ہوتا ان کو پھر سپرویژن کی ضرورت پڑتی ہے. پھر کچھ لوگ یہ بھی ٹرمینل ویلیو میں آتے ہیں امیجینیٹو ہوتے ہیں. یہ ان کے پاس بہت اچھے آئیڈیاز آتے ہیں، پروڈکٹ کے ڈیزائن آتے ہیں اور پروڈکٹ موڈیفیکیشن کے متعلق بہت اچھا امیجن کر سکتے ہیں، سسٹم کے بارے میں بہت اچھا امیجن کر سکتے ہیں، ایون اسٹریٹجیز کے بارے میں بہت اچھی امیجنیشن کر سکتے ہیں. جن لوگوں کی امیجنیشن اسٹرانگ ہوتی ہے اور دیٹ از بیکڈ بائی پراپر ایجوکیشن، تو دے آر فٹ فار سینئر پوزیشنز provided they learn some leadership concepts as well. پھر اسی طریقے سے آنیسٹ ہو سکتے ہیں آپ کے جناب، آپ آنیسٹ ہے نہیں ہے، تو یہ چیزیں آپ کی ٹرمینل ویلیوز. یعنی ایک آدمی آنیسٹ ہے تو وہ آنیسٹ ہی رہے گا موسٹ آف دا ٹائم، ہی ول ڈیلیور دا ٹریٹ آف آنیسٹی. ٹھیک ہے، تو آنیسٹ ایک ٹرمینل ویلیو ہے کہ اگر کوئی آدمی آنیسٹ ہے تو آنیسٹ ہی رہے گا. اچھا دیکھیے، جو چیزیں آپ سوچتے ہیں نا، جو آپ کا تھاٹ پروسیس ہوتا ہے، جو چیزیں آپ کا مائنڈ ایکسیپٹ کرنے لگتا ہے، اس تھاٹ پروسیس کے نتیجے میں آپ کا بیہیویئر ڈیولپ ہوتا ہے. اور جب بیہیویئر کو آپ ریپیٹیو ہو جاتا ہے، یعنی ایک پرٹیکولر سچویشن میں ایک خاص طریقے سے آپ ریئیکٹ کرتے ہیں، تو یہ آپ کا بیہیویئر ہے. اور بیہیویئر کو اگر آپ ریپیٹیڈلی ڈیمونسٹریٹ کر رہے ہیں تو یہ آپ کا ایٹیچیوڈ ہے. تو اس لیے کہا جاتا ہے کہ یو نیڈ ٹو واچ یور تھاٹ. اور اگر تھاٹ کو آپ واچ نہیں کریں گے تو پھر آپ کا بیہیویئر جو ہے وہ irrational ہو سکتا ہے. اب بیہیویئر کو واچ نہیں کریں گے تو آپ کا ایٹیچیوڈ بن جائے گا، اور ایٹیچیوڈ از ویری ڈیفیکلٹ ٹو چینج، کیونکہ اپنے تھاٹ پروسیس سے ہوتے ہوئے بیہیویئرل پریکٹسز کے بعد آپ کا ایٹیچیوڈ ڈیولپ ہوا ہے. تو فرسٹ یو نیڈ ٹو کنٹرول یور تھاٹس. تو آپ تھاٹس کنٹرول کریں گے تو بیہیویئر ٹھیک ہو جائے گا. بیہیویئر اگر کنسسٹنٹلی ٹھیک ہوگا تو ہم کہیں گے آپ رائٹ ایٹیچیوڈ کے آدمی ہیں. تو جو آپ کی فیلنگز اور بلیفس کا کلیکشن ہے وہ ایٹیچیوڈ ہے. اچھا جناب، یو نو واٹ از جاب سیٹسفیکشن، رائٹ؟ جاب سیٹسفیکشن یہ ہوتی ہے کہ جناب جو جاب آپ کر رہے ہیں اس سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں یا نہیں ہیں. اچھا، جاب سیٹسفیکشنز کے ویریس پرسپیکٹیوز ہیں. ایک تو جاب کی نیچر ایسی ہے جس کی وجہ سے آپ سیٹسفائیڈ ہیں، دیٹ از جاب سیٹسفیکشن. ایک آرگنائزیشن کا انوائرمنٹ ہے جس کی وجہ سے آپ ہیپی ہیں، دیٹ ٹو از اے کمپوننٹ آف جاب سیٹسفیکشن. ٹھیک ہے، اور یہ پھر آپ کو پے ایسی ملتی ہے کہ جس کی وجہ سے یو فیل سیٹسفائیڈ. اور اگر مثال کے طور پہ آپ کیپیبل ہیں، کوالیفائڈ ہیں، لیکن آپ کو 8 آورس کی جاب نہیں مل رہی، 4 آورس کی جاب مل رہی ہے پر ڈے. فل ٹائم جاب جو ہے 40 آورس پر ویک کی جاب کو کہتے ہیں، وہ فل ٹائم جاب ہے. اگر اس سے کم کی جاب ملیں گی تو آپ انڈر امپلائڈ کہلائیں گے. یا آپ کا جو ہے پر آور $50 ملنا چاہیے، یہ ریٹ گورنمنٹ کی طرف سے فکسڈ ہے. جیسے امریکہ میں ڈفرینٹ ریٹس کے اندر فکسڈ ہے کہ کیا پیمنٹ ہوگی. آپ کو پر آور ملنے چاہیے $50 بٹ یو آر گیٹنگ $40، تب بھی آپ انڈر امپلائڈ ہیں. تو انڈر امپلائڈ دو طریقے سے ہو سکتے ہیں کہ یو آر ولنگ ٹو ورک فل ٹائم بٹ یو آر ناٹ گیٹنگ اے فل ٹائم جاب، اینڈ یو آر ورکنگ فل ٹائم but you are not getting that per hour rate which is normal in the market. تو وہ تب بھی آپ انڈر امپلائڈ ہیں. تو جب آپ انڈر امپلائڈ ہوتے ہیں تو ظاہر ہے کہ جاب سیٹسفیکشن کا لیول لو ہو جاتا ہے. اب جاب سیٹسفیکشن کم ہونے کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے ان انٹرسٹنگ ورک. جیسے مثال کے طور پہ کسی گارڈ کا کام ہے، 12 آورس اس نے جو ہے وہ گارڈ کا کام کرنا ہوتا ہے. ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو اس میں انٹرسٹنگ لگتا ہو، دے فیل پرائڈ ان دیٹ کہ بھائی وردی پہنتے ہیں، ان کے پاس گن ہوتا ہے اینڈ دے ہیو اتھارٹی کنٹرول. تو ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے لیے انٹرسٹنگ ہو، لیکن میرے جیسے آدمی کے لیے اٹ از ناٹ انٹرسٹنگ کہ میں گارڈ کی جاب کروں، بیکاز اٹ از مونوٹنس، ریپیٹیٹیو، اس کے اندر کوئی انوویشن نہیں ہے. تو یہ ایک تو ان انٹرسٹنگ ورک. پھر جاب کا جو سیٹسفیکشن اس وجہ سے بھی لو ہو سکتی ہے کہ آپ کا باس اچھا نہ،
जॉब सेटिस्फेक्शन इस वजह से भी लो हो सकती है कि जॉब सिक्योरिटी ना हो वहाँ पे, इन्वायरमेंट टफ हो जी, लो सैलरी भी, फैसिलिटी भी, इसकी वजह से भी जॉब सेटिस्फेक्शन लो हो सकती है। सर बहुत रेयर होता है कि एम्प्लॉयज जो हैं वो सेटिस्फाइड हो। जी सर बहुत रेयर होता है कि एम्प्लॉयज जो हैं वो सेटिस्फाइड हो, मोस्टली तो डिससेटिस्फाइड यू ही आर होते हैं। राइट। उसकी वजह यह है कि इंसान बुनियादी तौर पे नाशुक्रा वाक़या हुआ है। जिस ड्रीम जॉब के लिए वो दुआएं मांग रहा होता है ना, जब वो दुआ उसको जॉब मिल जाती है 6-8 महीने साल के बाद, वो फिर रो रहा होता है। तो ये बेसिकली इंसान का नाशुक्रापन है। वरना आजकल के दौर में आपको एक अच्छी रीजनेबल जॉब मिली हुई है, रिस्पेक्टेबल जॉब मिली हुई है, वर्क एनवायरनमेंट अच्छा है, तो आपको अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। जिस तरह की अनएम्प्लॉयमेंट ऑल ओवर द वर्ल्ड चल रही है, बिल्कुल ऐसे ही है। फिर जॉब के अंदर जो है ना, बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जिसकी वजह से एम्प्लॉइज़ जॉब की सेटिस्फेक्शन बढ़ जाती है और जॉब में वो कंटिन्यू करना चाहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर हेल्थ इंश्योरेंस इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट एरिया। अगर एम्प्लॉइज़ को आप हेल्थ इंश्योरेंस दे देते हैं तो बहुत सारे एम्प्लॉइज़ सिर्फ इस वजह से जॉब छोड़ के नहीं जाते कि अगर मैं बीमार पड़ूंगा या किसी तरह का भी बीमार पड़ूंगा तो मेरा अच्छा रीज़नेबल इलाज हो जाएगा। और अब तो बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो आपको फैसिलिटीज़ जो दे रही हैं वो कैफेटेरिया स्टाइल की फैसिलिटीज़ दे रही हैं। जी मेहदी साहब, जी यस मेहदी साहब, प्लीज़ गो अहेड। सॉरी सर, वो गलती से दब गया था। अच्छा, तो बहुत सारे जो हैं वो कैफेटेरिया के स्टाइल के भी आपको फैसिलिटीज़ दे रहे हैं। कैफेटेरिया स्टाइल फैसिलिटीज़ का क्या मतलब है? आप कैफेटेरिया में जाते हैं, मुख्तलिफ तरह की चीज़ें खाने पीने की हैं, जो आपको पसंद आती है वो चीज़ें आप ले लेते हैं। तो इसी तरीके से ऑर्गेनाइजेशंस भी बहुत तरह की फैसिलिटीज़ दे रही हैं, जो आपके मतलब की फैसिलिटीज़ है, वो जो आपके पैकेज में आता है वो आप ले सकते हैं। मिसाल के तौर पर बाज़ लोगों के लिए डे केयर फैसिलिटी इंपॉर्टेंट है, बाज़ लोगों के लिए इंश्योरेंस इम्पॉर्टेंट है, बाज़ लोगों के लिए गाड़ी इम्पॉर्टेंट है। तो जिस तरह की चीज़ों की बाज़ लोगों के लिए हायर एजुकेशन इम्पॉर्टेंट है। अगर कंपनी हायर एजुकेशन को फंड करती है तो दैट मे बी अ रीज़न फॉर एम्प्लॉइज़ टू स्टे। और आजकल चूँकि नॉलेज वर्कर्स का एरा है, तो आपको जो है वर्कर्स की वेलफेयर का और इन चीज़ों का ख्याल रखना पड़ता है, बिकॉज एक्सपीरियंस एम्प्लॉइज़ को और दूसरी जगह पे अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाती हैं एंड दे स्विच। और आपको स्विच करने पे ज़ाहिर है कि आपको इतराज़ नहीं होना चाहिए, बिकॉज दे आर गेटिंग बेटर अपॉर्चुनिटी, बेटर पे और बेटर एनवायरनमेंट, तो एम्प्लॉइज स्विच भी कर जाते हैं। उसका एक तरीका ये है कि फिर आप ऐसे ही लोगों को हायर करें जो उस लेवल के हों जो आपके ऑर्गेनाइजेशन में स्टे कर सकें। अगर आप बहुत ज़्यादा हाई मेरिट वाले मेरिटोरियस कैंडिडेट को अपॉइंट करते हैं और आपके ऑर्गेनाइजेशन में इतनी अपॉर्चुनिटी नहीं है, तो दे विल लीव फॉर बेटर करियर। ठीक है, दिस इज ट्रूथ वेदर यू लाइक इट और नॉट। तो ये सारी चीज़ें हैं जो कि जॉब सेटिस्फेक्शन में आती हैं, और वो पर्सन टू पर्सन भी डिपेंड कर रही होती है। लेकिन दो चीज़ें बहुत इम्पॉर्टेंट है जॉब सेटिस्फेक्शन के लिए, एक एनवायरनमेंट और एक बॉस, और एक सैलरी ऑफ कोर्स पैकेज आपका। ठीक है, ये चीज़ें बहुत इम्पॉर्टेंट। ओके, थैंक यू वेरी मच। इंशाल्लाह कल मुलाकात होगी, एंड योर क्लास इज़ फ्रॉम 3 to 5 ऑन संडे। प्लीज़ नोट दैट कि सैटरडे 5:15 से 7:15 और संडे 3 to 5। ओके, Thank you, so sir. thank Allah you Hafiz. very much. Enjoy your weekend. Allah Hafiz. And Allah prepare as well, Allah Hafiz, because sir. आपके एग्जाम होने वाले हैं।